شد چون غرض آمد هنر پوشیده شد مجرما را جو به جلادان دهند ریش من اشارهن خواه گفتن دت کے خود پہ ما توئی روزی محنت قاتلہ ما توئی زا محمد شافی ہر داغ بود زا محمد شافی ہر داغ بود کہ جز حق چشم او مذاق چشم عارف دا امان ہر دو کون کے بدو یا بید ہر بہر او حق ہنی واحد کہ تو زاہد شوی حق ہنی واحد کہ تو زاہد شوی تا غرض بگزاریو شاہد شوی انتہائی واجب الاحترام خلفائے کرام برادران سلسلہ اور دینی بہنوں، اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر احسان ہے کہ ہمارے مرکز خانقاہ مولائے روم میں شب جمعہ کی ان ساعتوں میں اللہ نے ہم پر اپنا فضل کیا کہ ہم ان ساعتوں میں یہاں موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا خصوصی انعام و اکرام، یہ اس کا فضل خاص ہے کہ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کی مناسبت سے قائم یہ خانقاہ الحمدللہ ثم الحمدللہ مولانا کی تعلیمات کے فروغ کے لیے ہم وقت مصروف عمل ہے۔ محترم مقام جناب خلیفہ مجاز سید اقبال چلپی صاحب گزشتہ طویل عرصے سے ربیع الاول کی 25 تاریخ کو حضرت بابا فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی یاد کی محفل سجاتے ہیں۔ سوئی اتفاق کے ان سال یہ 25 تاریخ آج شب جمعہ کی اس نشست میں شامل ہو گئی اور باہمی مشورے سے یہ قرار پایا کہ اس نشست کو شب جمعہ کی نشست کے ساتھ ملا لیا جائے تاکہ ہر دو جانب سے فیوز و برکات جو ہے شرکائے مجلس کے حصے میں آئے۔ اس عادت بزور بازو نیز تانا بخشن خدو یہ بخشندہ تو تعالیٰ کا خصوصی انعام و اکرام ہوتا ہے کہ جب وہ فکروں کو اس طرح سے تربیت دیتا ہے کہ نہ صرف اپنے روزمرہ کے معاملات میں ہم وقت مصروف رہتے ہیں اور ساتھ ساتھ اہل اللہ کی یاد کی محفلوں کو بھی اپنے ذہن میں رکھتے ہیں اور اس کا بھرپور انداز میں اس کا اہتمام بھی کرتے ہیں۔ میں
अपनी जानिब से और खुलाफा की जानिब से, अपने खानवादे की जानिब से जनाब सैयद इकबाल चरफी साहब को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। शब जुमा की नशिस्त में अमूमी तौर पर हम असर से मगरिब और मगरिब से इशा तक ज़िक्र व अज़कार, ख़ास तौर पर सिलसिला नक्शबंदिया के ज़िक्र व अज़कार का अहतमाम करते हैं और इहतमाम ख्वाजगार नक्शबंदिया का हर शब जुमा में अहतमाम होता है। आज की नशिस्त की मुनासिबत से ये फैसला किया गया कि इस महफिल को महफिल नात में ज़म कर दिया जाए। हमारे ताइफा रूमी के सना ख़ां मैं सुन रहा था कि अपना हिस्सा शामिल कर रहे थे और साथ साथ बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह की हयात मुबारका के वाक़यात भी हमारे नायबीन पेश करने का शर्फ हासिल कर रहे थे। इंशाअल्लाह ये जो ज़ौक़ और शौक़ है अहलुल्लाह से ताल्लुक़ और निस्बत का, हमें यकीन कामिल है कि वक्त के साथ साथ इसमें मज़ीद जिला पैदा होगी। अल्लाह ताला का खुसूसी फजल शामिल हाल होगा और इस मुकाम से अहलुल्लाह की यादों की महफिलों को और अहसन अंदाज में इंशाअल्लाह सजाने का एहतमाम किया जाएगा। ये तमीदी गुफ्तगू आज की नशिस्त की मुनासिबत से मर्द व ख़वातीन मौजूद हैं। हमारा पैगाम जो है मैसेज को डिलीवर करना है, पहुँचाना है और इंशाअल्लाह यहाँ तक तो पहुँचे। अगली मंजिलों के लिए तगो-दो और कोशिश है कि अल्लाह ताला हमारे रास्ते की मुश्किलात, तंगियों, परेशानियों को हमसे दूर करे और ये सफ़र हम पर आसान हो जाए और जो रोशनी पैदा करने का जो अज़्म लेकर हम घरों से चले और उस मुकाम तक आ गए हैं, अल्लाह ताला माहौल को रोशन करे। अल्लाह ताला इल्म व इरफान व आगही के शोबे को अपने खुसूसी फजल से ज़ुल्मीन के हाथों के जरिए हमारी मदद करे। अल्लाह ताला हम तमाम का हामी व नासिर हो। आज की नशिस्त में मसनवी शरीफ की एक हिकायत, मसनवी शरीफ क्या है, साहिब मसनवी कौन है, ये अक्सर हमारी बयान में ये बात आती है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह आज से कमोबेश 700 साल पहले तुर्की खूनिया में मौलाना का दौर था। हर तरफ मौलाना का गुलगुला था। पूरी खूनिया शरीफ में मौलाना यक्का व यगाना थे। आपके मुकाबिल कोई भी आलिम वक्त का वली आपके मुकाबिल नहीं था। आप उस दौर से लेकर अब तक और क़यामत तक के लिए आपकी हैसियत मुसल्लम है और आपकी मसनवी शरीफ जो हस्ब कुरान दर ज़बाने पहलवी है, वो हर ज़माने के लिए उसमें शिफा है, हर ज़माने के लिए उसमें बरकतें हैं, हर ज़माने के लिए उसमें तरबियत है, हर ज़माने के लिए माशरे की के खदोखाल नुमाया करने और मखलूक खुदा को अल्लाह से करीब तर करने का फरीज़ा मसनवी शरीफ अदा कर रही है। मसनवी शरीफ क्या है कि कुरान की शरह का, कुरान की तशरीहात का, अहादीस मुबारका की इल्म का एक ऐसा बहर ज़ख़्ख़ार है, ऐसा गहरा समंदर है जो मसनवी शरीफ कहलाता है। जिसे आज की नशिस्त में सूरह हदीद की आयत को बुनियाद बनाकर हज़रत मौलाना एक मज़मून तराशते हैं। सूरह हदीद की पहली आयत है, वह माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम कहीं भी हो वो अल्लाह तुम्हारे साथ है। वह माकुम ऐनमा कुंतुम। साथ ही कौल है कि नहनु अक़रब इलैहि मिन हब्लिल वरीद, तुम कहीं भी हो वो अल्लाह तुम्हारे साथ है और अल्लाह तुम्हारी रगे जान से ज्यादा करीब है। बंदे को यही ज़ेबा है कि वो अपने रब को इस हयात मुबारका के दौर को अपने रब को पहचानने के लिए इस वक्त को वक्फ करे, ना कि वो मखलूक में अल्लाह की तख्लीक़ात में उलझ जाए। कब तक मखलूक से मोहब्बत का सिलसिला रहेगा? खालिक से ताल्लुक़ कब जुड़ेगा? जैसे ही खालिक से ताल्लुक़ जुड़ेगा सारी मंजिलें आसान हो जाएंगी। मरूम रहमतुल्लाह अलैह मसनवी शरीफ में सूरह हदीद की इस आयत वह माकुम ऐनमा कुंतुम की शरह बयान करते हैं। हर कुरानी आयत और अहादीस मुबारका की शरह हिकायत के अंदाज में भी बयान की जाती है।
मसलन ये कुरान ही का असलूब है कि कुरान में सूरह बकरा जो गाय की सूरत कहलाती है, सूरह निसा जो औरत की सूरत कहलाती है, सूरह तीन जो इंजील की सूरत कहलाती है, सूरह फील जो हाथी की सूरत कहलाती है, सूरह कमर जो चांद की सूरत कहलाती है, सूरह शम्स जो सूरज की मिसाल के लिए कह रहा हूँ। कुरान में भी इसी तरह की तमसीलात के साथ सूरतों का नज़ूल हुआ। मसनवी शरीफ का भी यही अंदाज है कि किसी आयत को समझाने के लिए एक हिकायत का रूप इख्तियार किया जाता है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह के शेख जनाब शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह हमारी खानखा के सदर दरवाज़ों पर बड़े दरवाजे पे बड़ा नाम है, मौलाना की शेख शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह का नाम है। और हमारी दरवाज़ा छोटा दरवाजे से हम और आप दाखिल होते हैं, वो नाम जो है मंसूब है हमारे शेख खादी शाह शफीक अहमद फारूकी रहमतुल्लाह अलैह से। तो बड़ा नाम शम्स तबरेज़ का है। शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा एक मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे और मस्जिद के जो मौलवी साहब थे उनसे उन्होंने छेड़ने के लिए कहा, या जो भी उन्होंने कहा कि आओ बैठो मैं तुम्हें एक हिकायत सुनाता हूँ। तो मौलवी साहब ने कहा कि मैं हिकायतें नहीं सुनता। तो शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह ने फरमाया कि तुम हिकायत नहीं सुनोगे तो तुम काफिर हो जाओगे। चले वो कैसे कि सबसे बड़ा हिकायत बयान करने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, पूरा कुरान हिकायतों की शक्ल में है। अगर तुम हिकायत नहीं सुनोगे तुम इस्लाम से खारिज हो जाओगे। तो हिकायतों का ये अंदाज हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह के क़ल्ब अतहर दिल पर अल्लाह की जानिब से अशआर का नुज़ूल हुआ और कुरान की शरह मकतबीये मौलवी मानवी खास तो कुरान दर ज़बान पहलवी के फारसी ज़बान में कुरानी आयात की शरह का नाम मकतबी शरीफ है। आज की आयत में वह वमाकुम ऐनमा कुंतुम, तुम कहीं भी हो, तुम कहीं भी हो वो अल्लाह तुम्हारे साथ है। क्या ख्याल है? या रुके थोड़ी देर, रुकते हैं, क्या ख्याल है? हम कहीं भी हो अल्लाह हमारे साथ है। जिस दिन ये ख्याल पुख्ता हो जाएगा वो हमारे साथ है, वो हमें देख रहा है जाहिर में, बातिन में, पब्लिक में, तखलिए में। अगर ये ख्याल हमारे साथ रहे कि अल्लाह हमारे साथ है, वो हमारी लगे जान से ज़्यादा हमसे करीब है, तो ज़रा सोच के बताइएगा कि किसी बुराई और गुनाह का फिर ख्याल रह जाएगा। हमारा ख्याल इस वजह से है कि हम कहते हैं कि अल्लाह अर्श पर है। अल्लाह फरमाता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। मौलवी कहता है कि अल्लाह जो है अर्श पर है, बहुत दूर है, जबकि अल्लाह फरमाता है कि तुम कहीं भी हो मैं तुम्हारे साथ हूँ। वो वमा कुमई नमा खुन तुम कहीं भी हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। जब ख्याल पुख्ता हो जाएगा फिर क्या होगा? पहले ही मरहले में सुधार शुरू हो जाएगा। सारी बात जो है वो गफलत ही की तो है। इस गफलत से निकल गए तो मंजरनामा क्या होगा? बदल जाएगा। अभी तक हम ये सोचे बैठे हैं कि जो कुछ कर रहे हैं बड़े धड़ल्ले से कर रहे हैं लोग, बड़े धड़ल्ले से। सारी बुराइयां उन्होंने पूरे एतमाद से कर रहे हैं। क्या उन्हें इस बात का ख्याल नहीं है कि वो अल्लाह हर लम्हे साथ है, जहाँ से जागे वहीं से सवेरा है। अगर आज भी ये ख्याल पैदा हो जाए और उस पर दर्जा बदर्जा नहीं कहा जा रहा कि भाई चिल्ले में 40 दिन में सारा दौर मुकम्मल कर लीजिए, आहिस्ता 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 ये ख्याल पुख्ता हो खुदा की मअय्यत का, अल्लाह की संगत का, वो हमारे साथ है। यकीन रखिए मर्द व ख़वातीन सबकी तरफ मुमकिन है हम और आप सभी ऐसे हों कि माजी में बहुत बड़ी बड़ी बातों को हम गुनाह समझे बगैर करते थे। जिस तरह से खुदा शनासी ज़रूरी है, जिस तरह से रसूल शनासी ज़रूरी है, जिस तरह से कुरान शनासी ज़रूरी है, इसी तरह से गुनाह शनासी भी ज़रूरी है। हमें मालूम तो हो साल से ग़ीबत कर रहे हैं, शऊरी नहीं। साल से अपने कारोबारी मामला में झूठ बोल रहे हैं, ख्याल ही नहीं है। साल से अपने मफादात के लिए दूसरों को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ख्याल ही नहीं है। तो ये माशरा इस हाल को जो पहुंचा है, नाप तोल में गड़बड़, सौदे में, हर जगह बहरहाल वो ये ख्याल नहीं है कि अल्लाह देख रहा है।
जिस दिन दोस्तों ये ख्याल पुख्ता हो जाएगा मर्द व ख़वातीन की ज़िंदगी में, वो दिन आ जाएगा कि हम खुदा शनासी के साथ साथ गुनाह शनासी से भी आगाह हो जाएंगे। तो यकीन रखिए वो बड़ा नुक्ता नवाज है, वो बड़ा फजल करने वाला है, वो बड़ा दरगुजर करने वाला है। हिल्म गरचे मवासाहा कुनात, अल्लाह का हिल्म पर्दापोशी करने का जो वक्त है अल्लाह का, वो बहुत अरसे तक पर्दापोशी करता है। हिल्म गरचे मवासाहा कुनात, चूंकि आज़ाद बेगुराद रुस्वा कुनात, जब लोग हद से गुजर जाते हैं तो अल्लाह फिर क्या करता है, रुस्वा कर देता है। इख्तियार कुल्ली अल्लाह के पास है, वक्त देता रहता है, वक्त देता रहता है, वक्त देता रहता है। समझने वाले समझ कर अपना रास्ता सीधा कर लेते हैं, और जो नहीं समझते हैं हिल्म गरचे मवासाहा कुनात, चूंकि आज़ाद बेगुराद रुस्वा कुनात, जब लोग हदों से गुजर जाते हैं, पूरी मजलिस के पैगाम है, गुजर जाते हैं तो फिर क्या होता है, खुदा की जानिब से रुस्वाई आती, अंदाज रुस्वाई, कदर व मंजिलत घट जाती है। जो कारोबार जिस पे बड़ा नाज होता है वो घटता चला जाता है, जो मकाम व मर्तबा माशरे में मिला होता है वो छिनता चला जाता है। एक खास तरह की गिरफ्त जो है अल्लाह की जानिब से आती है, और जैसे ही समझदार क्या करता है, पहले कांटे के चुभते ही वो होशियार हो जाता है कि कोई ना कोई गड़बड़ हुई है, जिसकी नतीजे में ये मुश्किल आई है। वरना अल्लाह 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। काबरा यकबर मई की गोफ्तियार, पूरे कुरान में एक मुकाम पर आया है, मेरा घर काबतुल्लाह को मेरा घर करार दिया। एक मुकाम पर काबतुल्लाह को कुरान में एक मरतबा अपना घर का गोफ्तिया अब्दी मरो हफ्तौद बार, और 70 मरतबा कहा मेरे बंदे मेरे बंदे मेरे बंदे। अल्लाह अपने बंदे से 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। यहाँ तक तो बात हुई, वह माकुम ऐनमा कुंतुम, एक मैंने शरह बयान कर दी, पिक्चर क्लियर हो जाए ताकि बात अगली बात आसानी से समझ आ जाए। सूरह हदीद की आयत, मेरे दरमियान हुफ़ाज़ भी बैठे हुए हैं, साहब बैठे हुए हैं और फराब साहब बैठे हुए हैं, ये हुफ़ाज़ हैं जो हमारे सर्कल में मौजूद हैं। सूरह हदीद की आयत, वो माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम कहीं भी हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। तो इस बात को समझाने के लिए हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह एक हिकायत का सहारा लेते हैं। सुल्तान महमूद गज़नवी का मामूल ये था कि वो रात को भेष बदल कर अपनी सल्तनत के गली कूचों में घूमा करता था। कहीं कोई तंगी में तो नहीं है, किसी घर से रोने की आवाज़ तो नहीं आ रही है, कोई परेशान तो नहीं है, चोर डाकू तो नहीं लोगों को तंग कर रहे हैं। वो खुद भेष बदलता वक्त का बादशाह और गली कूचों में घूमता रहता है। रोज का मामूल था उसका, ना वो बादशाह रहे ना वो रियाया रही, ना वो बादशाह रहे ना वो रियाया रही। कैसी एहसास जिम्मेदार, दिन भर सल्तनत के काम और फिर रात को भी ड्यूटी। वाह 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 वाह, जबरदस्त बात है भाई। बहरहाल वो घूमा करता। एक मरतबा ऐसा हुआ कि उसने देखा कि कुछ लोग एक जगह जमा है। बादशाह जो है जाकर उन्हें बैठ गया, तो उन्होंने पूछा कि वो लोग कर क्या रहे थे। सारे बैठे हुए थे एक जगह और अपना कमाल बता रहे थे। दरअसल सारे के सारे चोर थे और एक जगह बैठकर एक प्लानिंग कर रहे थे कि आगे हमने क्या करना है, कहाँ कार्रवाई डालनी है। तो बादशाह भी जाकर उन्हें बैठ गया। तो एक सब अपनी खूबियां बयान कर रहे थे। एक ने कहा कि मेरी खूबी यह है कि मैं अगर रात को कुत्ते की भौंकने की आवाज सुनूं तो मुझे मालूम हो जाता है कि कुत्ता क्या कह रहा है। दूसरे ने कहा कि मेरी खूबी ये है कि इसको रात की तन्हाई में तारीकी में मैं देखूं, दिन में पहचान लेता हूँ। तीसरे ने चोर ने कहा कि मेरे अंदर ये सलाहियत है कि बुलंद से बुलंद इमारत पर मैं कमन डालकर दूसरी तरफ उतर जाता हूँ। चौथे ने कहा कि मेरे हाथ में वो ताकत है कि मैं कहीं भी सुराख करके नकब लगाकर खजाने भी निकाल लेता हूँ। चारों ने ये खूबियाँ बयान की। एक ने कहा कि मैं जगह की मिट्टी को सूंघ कर बता देता हूँ कि यहाँ खजाना है या नहीं है।
उन चोरों ने अपनी खूबियां बयान की और बादशाह से पूछा कि तुम नए नए आए हो, तुम्हारी खूबी क्या है? क्योंकि कह चुका था मैं तुम ही में से हूं पहले। तूने पूछा कि तुम्हारी खूबी क्या है? उसने कहा कि मुजरिमों चुंब जल्लादान मुजरिमों चुंब जल्लादान जुम्बद रीशमन इशारहन। बादशाह ने कहा कि मेरी खूबी मेरी दाढ़ी के अंदर है, अगर मैं कलम से दाढ़ी को हिलाऊं तो मुजरिमों को खलासी हो जाती है, उनको माफ कर दिया जाता है। भैया हमारी खूबियां तो अलग थी, ये तो बड़ा जबरदस्त बंदा हमारे हाथ में आ गया, जैसी वो दाढ़ी हिलाएगा तो हम सब फंस भी गए तो जान छूट जाएगी। कौन गुफ्तांदर के खुद बे मौत हुई। तमाम चोरों ने कहा कि आप तो हमारे खुतुब हैं, आप तो हमारे रहबर और रहनुमा हैं, आप तो हमारे खुतुब हैं, कभी हम किसी मुश्किल में फंस गए तो आप करम से दाढ़ी हिला दीजिएगा, हमारी जान छूट जाएगी। अरे क्या किया, जो इतना माहिर बंदा हमारे साथ शामिल हो गया है कि जिससे हमें एक तरह की सपोर्ट हो गई है, कोई खतरा नहीं है, जो भी कार्रवाई करेंगे इसकी दाढ़ी हिलाएगा, जान छूट जाएगी। तो ऐसा करते हैं कि आज हम बादशाह के महल में नकब लगाते हैं, डायरेक्ट जो है बादशाह के, क्योंकि इतना माहिर आदमी आ गया है, सब एक से बढ़कर एक माहिर है, सब एक से बढ़कर एक माहिर है, उसमें एक माहिर तरीन आदमी भी आ गया जिसकी दाढ़ी हिलेगी तो उसको जान छूट जाएगी। चले बादशाह के महल में नकब लगाते हैं। जैसे सारे निकले तो दाएं जानिब से कुत्ते के भूकने की आवाज आई। तो जो कुत्ते की बोली का फहम रखता था उसने कहा कुत्ता कह रहा है कि बादशाह तुम्हारे साथ है। क्या कह रहा है कुत्ता? कुत्ते की बोली समझता था। उसने कहा कि कुत्ता ये कह रहा है कि बादशाह तुम्हारे साथ है। सद हिजो बस दिल बसु ये दीदाशुद, सैकड़ों हिजाबात आंखों के रास्ते दिल पे पड़ जाते हैं, और चू गरज आमद हुनर पोशीदा शुद, और जैसे गर्ज आती है हुनर छुप जाता है। खुला बताने वाले बता रहे हैं कि देखो बेटा ये काम ना करो, देखो बेटी ये काम ना करो, ये मुनासिब नहीं है, मगर गर्ज की वजह से उसकी बात को अहमियत नहीं दी जाती है। उसने साफ कह दिया कुत्ते की बोली वाले ने कि देखो बादशाह साथ है, रुकते ठहरते समझते भाई हमें बादशाह कौन है, चले भी ऐसी होगा। आगे गए तो सूंघने वाले ने मिट्टी को सूंघ कर बताया कि यहाँ पहले एक बुढ़िया का घर था और यहाँ कुछ भी नहीं है, सिर्फ राख ही राख है। इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता वो लोग चलते हुए बादशाह के महल की उस दीवार पर पहुँच गए जो खजाने से करीब था। करीब पहुँचे तो सूंघने वाले ने बताया कि यहाँ से इतने फासले पर खजाना है। कमन डालने वाले ने कमन डाली, जिसपे दीवारों पे चढ़ते हैं कमन कहते हैं, चढ़ते हैं तो कमन डालने वाले कमन डाली, सारे दीवार फलांग कर वहां पहुंच गए। बादशाह साथ है, ध्यान में रखिएगा, बादशाह साथ है, सब फलांग के वहां चले गए। नकब लगाने वाले ने सुराख करके उसी जगह सुराख किया जहाँ खजाना रखा हुआ था, और सारे खजाने तक पहुंच गए। खजाना सारा निकाल, बादशाह की आंखों के सामने सारा खजाना जो है वो बट गया। बादशाह मौजूद है, उसको भी हिस्सा दिया गया कि भाई तुम्हारा आज ही आया, बड़ी बरकत वाला काम हो गया, तुम भी लो अपना हिस्सा। तो लोग जब बहुत ज्यादा मुनाफा कमाते हैं तो थोड़ा सा निकाल देते हैं, अपनी दानिश में बहुत बड़ा काम करते हैं दरअसल। तो उन्होंने भी क्या, खजाना इतना बड़ा हाथ आ गया तो हम ऐसा करते हैं थोड़ा सा इनको भी देते हैं जो आज साहब नहीं शामिल हुए हमारे ग्रुप में, मैं उसको भी खजाना दिया गया। और सारे चोर जो है वो ये कार्रवाई करके चले गए। बादशाह ने सबके घर देख लिए, सबके घर देख लिए, और सुबह जो है अपने सिपाहियों को भेजकर सारों को एक साथ पकड़वा लिया। कार्रवाई रात को हुई है, सुबह पकड़ाई हो गई है, ये कौन इतनी बड़ी कार्रवाई हुई कैसे? और सारे परेशान है। तो जो रात को देख के दिन को पहचान लेता था ना, एक पैसा चोर भी था ना जो रात को देखता था जिसको दिन को पहचान लेता था, तो उसने कहा कि नहीं मैं पहचान रहा हूं, ये रोशन क्या है। बादशाह तख्त पे बैठा हुआ था और सारे चोरों को बांध के ला के यहाँ जो है बिठा दिया गया था। सब डरे सहमे हुए थे। जो रात को देखकर दिन को पहचानता था उसने बादशाह को पहचाना।
उसने बादशाह को पहचान लिया। अब यहाँ रुकते हैं कि सूंघने की सलाहियत, ये एक सलाहियत थी ना, इस पूरे चोर को सूंघने की सलाहियत थी। सूंघने की सलाहियत का ताल्लुक अक्सर कहता हूँ कि नाक तो हमारी अंबिया और अहलुल्लाह जैसी ही है, मगर हम सूंघते नहीं है। सूंघते सिर्फ अपने शौक की चीजों को है जो हमें पसंद है, वरना मेरे आका ने क़रन से दोस्त की खुशबू बिलाल हजरत अवैस क़रनी की खुशबू सूंघी। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू को सूंघ लिया। ऐसा ही है ना। कमन डालने की मिसाल है कि दीवार पर कमन डालकर चोरी कर रहे हैं। एक कमन हमारे आका ने अल्लाह से इश्क की बुनियाद पर ऐसी फेंकी आसमानों की तरफ कि अर्श तक चले गए। कमन फेंक रहे हैं तो चोरी करने के लिए फेंक रहे हैं, और जब पॉजिटिविटी के साथ ये काम किया जा रहा है तो क्या हो रहा है कि खुदा से, अल्लाह से इश्क और ताल्लुक की बुनियाद पर आका नामदार अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श तक की परवाज करते नजर आते हैं। शब असरा में सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू। सूरह 15वें पारे की आयत, शुरू की आयत का खुलासा ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्श तक की परवाज की। रात को देखकर दिन में पहचानना, रात को देखकर दिन में पहचानने का वक्त। शब असरा में अल्लाह को देखा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। शब असरा में अल्लाह के नबी ने रात को अपने रब का दीदार किया। मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा, कि न नजर फिरी न तबीयत पर घबराहट हुई। मूसा से होश रफ्त पयक जल व ये सिफात, मूसा से होश रफ्त पयक जल व ये सिफात, तू ऐन ज़ौत मी नगरी दर तबस्सुमी। मूसा एक जलवे की वजह से गश खाकर गिर गए और आपने ऐन ज़ात को देखा और मुस्कुरा रहे थे। हमारे आका की रात को देखा। तो बात यहाँ पर यह है कि जो देखते हैं ना, उनकी शहादत कबूल की जाती है। काजी के दरबार में कोई मुकदमा हो जज के पास, सुप्रीम कोर्ट की या हाई कोर्ट की जज के पास मुकदमा हो, और मुकदमे में दो गवाह आए, एक कहे कि मैंने ये वाकया देखा और दूसरा कहे कि मैंने ये वाकया सुना, तो जज साहब क्या फैसला करें? जज साहब फैसला करेंगे कि जिसने देखा है उसको बिठा लो और जिन्होंने सुना उनको फारिग कर दो, उनकी जरूरत नहीं है, क्योंकि इन्होंने देखा है। तो शाहिद कौन होता है? शाहिद वो होता है जो देखता है। शाहिद वो होता है जो शाहिद होता है, देखता है। और शाहिद ही को सिफारिश की अल्लाह की तरफ से इशारा होता है, गैर शाहिद को इशारा नहीं होता। आका नामदार अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर की आंख से अल्लाह को देखा। आप अल्लाह के शाहिद हैं, आप अल्लाह के शाहिद हैं। इसीलिए महशर में आपकी शिफाअते कोबरा से अल्लाह जो आपको बहरमंद करेगा और आप शिफाअत करेंगे। तो ये क्यों होगा? ये इसलिए होगा कि सर की आंख से अल्लाह को देखा है, और जिन्होंने सर की आंख से अल्लाह को देखा है तो मायशर में अल्लाह ताला उन्हें खुसूसी इख्तियार देगा शिफाअत की। तो फिर क्या होगा? अगर लिबास बाशरियत के दौर में जिसको हम और आप गुजार रहे हैं और मुख्तलिफ पीढ़ियों में हैं, कोई 20 साल के बच्चे हमारे बैठे हैं, कोई 30 साल के जवान बैठे हुए हैं, कोई 40 साल वाले हैं, कोई 50 और 60 के पीढ़े में हैं, तो अगर इस दौर को पूरे शऊर के साथ आका नामदार अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु से मोहब्बत के अंदाज में गुजारा जाए तो फिर क्या होगा? आपकी शफाअत से बहरमंद होंगे कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। शर्त क्या है? शर्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो जाविये हैं। आप शफील मुज़नबीन हैं, गुनाहगारों की बात करेंगे, तो हम क्यों अपने आप को गुनाहगारों की सब में रखें? हम क्यों ना आपको अपने आप को आपसे मोहब्बत करने वालों के सब में शामिल करें? अगर हम आप अपने आप को, अपनी जिंदगी को आपकी हयात मुबारका के मुताबिक गुजार कर आपसे करीब कर हो जाएं,
حب احمد ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے تو پھر منظرنامہ بدل جائے گا. شفاعت تو مذنبوں کی، شفاعت تو گنہگاروں کی ہوگی. ایک صاحب نے پیچھے سوال کیا کہ محشر میں کوئی کسی کا وزن نہیں اٹھائے گا. محشر میں مشہور بات ہے کہ کوئی کسی کا وزن نہیں اٹھائے گا. بھائی جو جن پہ وزن لدا ہوگا وہ کسی کا وزن کب اٹھائیں گے؟ جو وزن سے فارغ ہو چکے ہیں وہی دوسروں کا وزن اٹھائیں گے. وہ اس منزل پر ہوں گے. آقا کے امتیوں میں بے شمار اہل اللہ اور مومنین کی مثال یہ ہے کہ وہ شفاعت کریں گے. وہ کیا کریں گے؟ شفاعت، مخلوق کی شفاعت کریں گے. کہتے ہیں نا ہمیں تو صرف یہ سبق یاد ہے کہ حافظ صاحب بنا دو بچے کو تو نانی علی اور دادی علی 7 افراد کی وہ شفاعت کر دے گا. ارے اس سے آگے منظرنامہ سیٹ کرو نا، کہاں سے کہاں چلی جائے گی بات. اسی لیے مومنانہ شان جب پیدا ہوگی تو اللہ کے نبی سے تعلق پیدا ہوگا، اور اللہ کے نبی سے جب تعلق پیدا ہوگا تو پھر مقام کیا ہوگا؟ نہ صرف آپ کی امتی نہ صرف آپ کی امتی ہونے کا حق ادا ہو پائے گا بلکہ شفاعت مثال دے کر گزرتا ہوں یہاں پہ کیسے شفاعت کریں گے. ایک صاحب جو ہے وہ ہماری بیان میں بات آئی ہوگی ماضی میں، ایک زیادہ بتاؤ بھی آئی ہوگی. ایک صاحب کسی بزرگ کے بارے میں سنا ہوگا کہ بڑے مستجاب الدعوات ہیں، ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں اور بہت بڑا مقام ہے اللہ کی نظر میں. وہ شرف ملاقات حاصل کرنے کے لیے، ان سے ملنے کے لیے بزرگ سے ان کا پتہ پوچھ کر وہ گئے. جب گئے تو پتہ چلا کہ کپڑے کی دکان ہے اور کپڑے کی دکان میں وہ کام کرتے ہیں، کپڑے کی اپنی دکان ہے. جب گئے تو جا کے دیکھا، سلام کیا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. اب کوئی توجہ نہیں مل رہی ہے، لوگ آ رہے ہیں اور کپڑا بیچ رہے ہیں، لوگ آ گئے ہیں. بہت دیر ہو گئی، بیدار ہو گئے. کسی شوق سے ملنے کے لیے آیا تھا، یہ تو دیکھتے بھی نہیں ہے کہ اپنے کاموں میں لگے، مال کما رہے. ایک جملہ انہوں نے شعر موضوع کیا. آمد ہو جاتی ہے بعض اوقات اور ایک شعر خود بخود ڈھلا ڈھلایا آ جاتا ہے. تو فارسی میں ایک شعر موضوع کیا، نہ مردست کی دنیا دوست دارت، مرد نہیں ہے دنیا کو دوست رکھتا ہے. کیا کہ خاموشی سے اٹھ کے وہاں چلے گئے اور جا کے بڑے دور سے آئے تھے تو ایک مسجد میں جا کر وہ لیٹ گئے. ظہر کے بعد نماز کے بعد وہیں لیٹ گئے. آنکھ لگ گئی، وہاں پہ دیکھا کہ محشر کا منظر ہے اور بھاگ رہے لوگ. جیسے عمومی طور پر کہا جاتا ہے کہ محشر میں کوئی کسی کو نہیں جو پوچھے گا، وہ بات یہاں پر ثابت آتی ہے. کیونکہ جن کے اپنے بہت سارے بوجھ ہوں گے وہ کیا کسی کا بوجھ اٹھائیں گے. جو بوجھ سے ہلکے ہوں گے انہوں نے اپنی زندگی کو اللہ کی مرضی کے مطابق گزارا ہوگا. ان کی زبان سے مخلوق خدا کو فیض پہنچا ہوگا. ان کے ہاتھوں سے اللہ کی مخلوق فیض یاب ہوئی ہوگی. وہ کب وزن اٹھانے والے ہوں گے؟ وہ تو وزن کم کرنے والے ہوں گے. تو دیکھا محشر کا منظر ہے اور ایک بندہ ان صاحب کے سینے پہ چڑھا بیٹھا ہے اور وہ تقاضا کر رہا ہے کہ دنیا میں تجھے پیسے لیے تھے اب واپس کر. دنیا کی زندگی دنیا میں رہ لے، پیسے وہاں ہوتے تھے، یہاں کون سے پیسے؟ چلو یہاں اگر پیسے نہیں ہیں تو اپنی نیکیاں مجھے دے یا میرے گناہ کو دے. بڑی دونوں میں بڑی جھگڑا ہو رہا تھا. اتنے میں وہ صاحب آ گئے تو کپڑا بھیجا ہے. اگر کیا کر رہے ہو؟ ہمارے دوست کو کیوں پریشان کرو؟ کیا معاملہ ہے؟ کہ یہ دنیا پیسے لیے تھے اب وہ واپس نہیں کر رہا ہے. کہ کتنے پیسے لیے تھے؟ کہ ہاں اتنے لیے تھے. کہ یہ ہمارے اعمال کے پہاڑ ہیں سونے کے، جتنے چاہو ان میں سے لے لو، ہمارے دوست کو چھوڑ دو. کیا ہوا؟ شفاعت ہو گئی نا. جو اعمال کرتے ہیں، جو نیک اعمال کرتے ہیں وہ ہوتے ہیں نا، ان کے پاس سرمایہ ہوتا ہے، محشر والا سکہ ان کے پاس ہوتا ہے. تمہارے پاس تو دنیا کا سکہ ہے، کم ہو جاتا ہے تمہاری زندگی کے لالے پڑ جاتے ہیں. تو وہاں کا سکہ الگ ہے. پھر انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے دوست کو چھوڑ دو، جو لینا ہے اس میں جتنا چاہو لے لو، ہمارے دوست کو چھوڑ دو. اور وہاں کے اٹھے آنکھ کھلی پریشان ہو گئے. تو یہ کیا منظر؟ میں تو کچھ اور بول کر آیا تھا وہاں پہ، نمبر 10 کے دنیا دوست دارت، اور یہاں منظر مجھے یہ دکھایا گیا. بھاگے بھاگے واپس گئے. وہ اپنے کپڑا ناپ رہے ہیں، بیچ رہے ہیں، ناپ رہے ہیں. السلام علیکم السلام علیکم. خیر تمہیں کیا ہوا؟ جیسا معاف کرنے غلطی ہو گئی. کیسی غلطی؟ کیا ہوا تھا؟ جیسے میں نے پہچانا نہیں آپ کو اور مجھ سے بہت بڑی غلطی. کہنے اچھا وہ شعر جو پڑھا تھا وہ تو سنائے.
وہ شعر خود موضوع کیا تھا. اگر شعر میں موضوع کروں تو مجھے پتا ہے, کسی اور کو کیا پتا کہ میں نے کیا کہا ہے. نے کہا کہ نہیں صاحب اور شرمندہ نہ کریں, وہ غلطی ہو گئی, میں نے آپ کو پہچان. کہ نہیں آپ پھر بھی کہیں, میں سننا چاہ رہا ہوں. نے کہا بڑے شرما کے لے جا کے اس نے کہا کہ نہ مرد دس کے دنیا دوست دارت, مرد نہیں ہے دنیا کو دوست رکھتا ہے. انہوں نے شعر مکمل کیا, اگر دورت برائے دوست دارت, اگر دنیا کو دوست رکھتا ہوں تو اپنے دوستوں کی گردنوں کو چھڑانے کے لیے دوست رکھتا ہوں. جو جمع کر رہا ہوں اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا ہوں, یہ مخلوق خدا کے جہنم کے خسابوں سے چھڑانے کے لیے کر رہا ہوں. تو کون سا زاویہ صحیح ہے؟ اپنی ذات اپنی فیملی کے لیے کام کرنا چاہیے یا مخلوق خدا کے لیے کام کرنا چاہیے؟ کون سا کام صحیح ہے؟ کون سا کام صحیح؟ یہ خانخواہی طرز فکر کا ایجاد ہے. جو صرف خانخواہ والوں کے حصے میں سعادت آئی ہے کہ نہ صرف وہ اپنے خرب و جوار بلکہ جن کو پہچانتے بھی نہیں ہیں ان کے لیے بھی خدمت ادا کرتے ہیں. ہمارداس کی دنیا دوست دارت, اگر دورت برائے دوست دارت, اگر دنیا کو دوست رکھ رہا ہوں, یہ کپڑا ناپ ناپ کے بیچ رہا ہوں اور سستا بیچ رہا ہوں, تو تم جیسوں کی گردنوں کو چھڑانے کے لیے بیچ رہا ہوں. یہ کون لوگ ہیں جو شفاعت کرتے ہیں؟ اللہ ان کے حیات بشری کے دور کو اللہ کی توفیقات سے وہ اس انداز میں گزارتے ہیں کہ وہ اللہ کی مخلوق کی گردنوں کو چھڑانے کے لیے محشر میں کام آئیں گے. جو رات کو دیکھ کر دن کو پہچان لیتا تھا وہ کبھی ڈر رہا تھا اور کبھی خوش ہو رہا تھا. چور جو تھا, جو رات کو دیکھ کر دن کو پہچان لیتا تھا, یہ جو بیٹھے ہیں نا سامنے تخت کے اوپر, یہ وہی ہیں جو کل رات کو ہمارے ساتھ. اور انہوں نے کہا تھا کہ جب میری داڑھی کرم سے ہلے گی تو مجرموں کو خلاصی مل جائے گی. وہ ڈر بھی رہا ہے اور خوش بھی ہو رہا ہے, میں اپنے دوستوں کو ان سے مانگ لوں گا. اللہ ولی کہاں سے کہاں چلے گا, انہوں نے کہاں سے کہاں بات پہنچا دی. وہ بندہ کہہ رہا ہے جو رات کو دیکھ کر خوبیاں سب کے پاس تھی, خوبیاں تو سبھی کے پاس تھی, جب سارے اپنی چالاکی اور مکاریوں کی وجہ سے, چالاکی اور مکاریوں اور فریب کی وجہ سے بندے ہوئے وہاں پہنچیں گے, بندے ہوئے وہاں پہنچیں گے تو کون شفاعت کرے گا, کون ان کی گردنوں کو چھڑائے گا؟ جس نے سر کی آنکھ سے اللہ کو دیکھا. اللہ میری ساتھ مبارکہ ہے کہ میں اپنی قوم کو مانگ لوں گا. کیا ہے؟ میں اپنی قوم کو, اپنی امت کو اللہ سے مانگ لوں گا. اللہ ولی اللہ. بات اگر مولانا حکایت میں نہ سمجھاتے تو ہماری سمجھ میں نہیں آتی. مولانا نے ایسا پیرایا اختیار کیا کہ ساری بات کھل کر آ گئی. اصل میں یہ بات چوروں کی نہیں ہے, معاذ اللہ ہم سارے کے سارے چور ہیں. بات سب کو ہے, سارے چوری کر رہے ہیں, کوئی کچھ چوری کر رہا ہے, کوئی کچھ چوری کر رہا ہے, اسے شعور ہی نہیں ہے کہ وہ کر کیا رہا ہے. اس کی زبان لوگوں کے سینوں کو چھید رہی ہے, اس کی نظریں لوگوں کے لیے مشکل بن گئی ہیں, مگر اس کو احساس ہی نہیں ہے. وہ سارے جرائم کرتا چلا جا رہا ہے, اسے اس بات کا شعور بھی نہیں ہے کہ کیا معاملات ہو رہے ہیں. جب یہ لگے بدھے اپنی مکاریوں اور چالاکیوں کی وجہ سے محشر میں پہنچیں گے تو پھر وہ شفاعت کبریٰ, اللہ نے شفاعت کبریٰ کی منزل پر آقا نامدار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سرفراز کیا کہ محشر میں شفاعت کی جائے گی. اس بندے نے جو رات کو دیکھ کر دن میں پہچانتا تھا, ڈر بھی رہا تھا, سہم بھی رہا تھا. یہ حکایت کا موضوع ہے, دراصل ڈر رہا تھا. اسے ڈرتے ڈرتے کہا کہ بادشاہ سلامت, میں نے آپ کو پہچان لیا. کل رات کو آپ ہمارے ساتھ تھے اور آپ نے فرمایا تھا کہ میں اپنی داڑھی کو کرم سے ہلاؤں تو مجرموں کو خلاصی مل جاتی ہے. اب میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اس فقیر کو اور میرے ساتھیوں کو اپنی کرم کی داڑھی ہلا کر نجات دے دیجئے تاکہ ہم سب کا معاملہ ہو جائے. مولانا فرماتے ہیں کیش میں عارف زاں امان ہر دو کون. عارف جو ہوتا ہے ایک زاہد ہوتا ہے اور ایک عارف ہوتا ہے. عارف وہ ہوتا ہے, زاہد وہ ہوتا ہے جو اپنے پوری زندگی کو زہد کے مطابق گزارتا ہے, ساری پابندیاں کرتا ہے, شیط مطہرہ کی پاسداری کرتا ہے, جو ارکان شریعت ہے اس کا خیال رکھتا ہے. وہ ہوتا ہے زاہد. اور اس سے اوپر کا جو درجہ ہے وہ ہے عارف. سیر زاہد, سیر عارف, ہر دمے تا تخت شاہ. عارف ہر وقت شاہ کے تخت کے پاس ہوتا ہے. سیر عارف
ہر دمے تو تخت شاہ سیر زاہد ہر ماہ یک روز را، اور زاہد جو ہے ایک مہینہ چلتا ہے تو ایک دن کا سفر طے ہوتا ہے۔ زاہد اپنی تمام تر پابندیوں کے باوجود درجہ بندی ہے، یہ درجہ بندی ہے یہ کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ زہد کی منزل اختیار کرنی ہے یا عرفان کی منزل اختیار کرنی ہے۔ زیر زاہد سیر عارف ہر دمے تو تخت شاہ، وہ فرماتے ہیں کہ عارف ہر وقت شاہ کے تخت کے پاس ہوتا ہے، اور سیر زاہد ہر ماہ یک روز را، اور زاہد ایک مہینہ چلتا رہتا ہے۔ تمام تر پابندیاں فجر سے لے کے عشاء اور روزے رمضان کے اور زکوٰۃ کی تقسیم سب کرتا ہے، مگر اس کے سفر کا معاملہ عارف کے مقابلے میں یہ ہے کہ وہ ایک مہینے چلتا ہے تو ایک دن کا سفر طے ہوتا ہے۔ تو فیصلہ کیا کرنا ہے؟ وہ فرماتے ہیں حق ہمیں خواہد کہ تو زاہد چوی، اللہ یہ چاہتا ہے، پہلے مرحلے میں تربیت کا دعویٰ ہے، خانقاہ فکر کی بات ہے، حق ہمیں خواہد کہ تو زاہد چوی۔ سفر کیسے شروع ہوگا؟ زہد سے شروع ہوگا، زہد کا راستہ اختیار کیا جائے گا۔ حق ہمیں خواہد کہ تو زاہد چوی، تا غرض بگزاریو شاہد چوی، جب تم حق کے راستے پر زہد اختیار کرنے کے لیے محنت کرو گے، اور پھر ایک تمہاری زندگی میں ایک ایسا وقت آئے گا کہ تم غرضوں سے نکل کر شاہد بننے کی منزل پر سرفراز ہو جاؤ گے۔ تم پہلے زہد سے سفر شروع کرو گے۔ بچہ جاتا ہے مدرسے، مولانا فرماتے ہیں کہ باپ کہتا ہے کہ اگر تو مدرسے جائے گا تو میں تجھے طوطا دلا دوں گا۔ اب وہ طوطے کی محبت میں گھر سے نکل کے مدرسے جاتا ہے اور پھر وہاں سے مفتی بن کر نکلتا ہے۔ تو شروع کھیل ہوتا ہے طوطے کی محبت سے، وہ اگنی منزلوں پہ جا کر وہ عرفان کی اعلیٰ ترین منزل اس کے حصے میں آتی ہے۔ تو شروع میں سفر کٹھن ہوتا ہے، وہ جیسے جیسے طے ہوتا جاتا ہے آسان تر ہو جاتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں حق ہمیں خواہد کہ تو زاہد شوی، تو غرض بگزاریو شاہد شوی۔ ہمیں میں سے وہ لوگ ہوں گے جو تربیت کے مختلف درجوں میں ہوں گے۔ پہلے مرحلے میں ان کو سختیاں جھیلنی پڑیں گی، اگلی منزلوں میں ان کی آنکھیں روشن ہو جائیں گی، پھر وہ شفاعت کرنے جیسے ہو جائیں گے۔ چشم عارف زاں ہمانے ہر دکون، عارف کی بتا دیا زاہد کون ہے، عارف کون ہے۔ اب جو عرفان کی منزل خدا کو پہچاننے کی منزل پر آ جائے گا تو اس کی سفارش ہر دو جہاں میں قبول کی جائے گی۔ اس کی سفارش کو خدا یہاں کے لیے بھی اور وہاں کے لیے پسند کرے گا۔ اس شخص نے کہا کہ میں نے آپ کو پہچان لیا ہے، آپ کل رات کو ہمارے ساتھ تھے اور آپ ہی نے فرمایا تھا کہ میری داڑھی کرم سے مجرموں را چوب جلادہ دہن، مجرموں را چوب جلادہ دہن۔ جب مجرموں کو جلادوں کے حوالے کیا، بادشاہ نے حکم دیا، سب کو بلا کر سب کو بیٹھا لیا، بادشاہ نے حکم دیا اور جلاد اس پرانے خط صاحب کو جلاد کو بلایا، دربار میں کہا ان سب کی گردنیں مار دو۔ اس وقت اس شخص نے کہا کہ آپ نے کہا تھا کہ جب کرم سے میری داڑھی ہلے گی تو میں جو ہے مجرموں کو خلاصی مل جاتی ہے۔ اب وقت آ گیا ہے، ہم نے اپنی تمام ہنر جو ہمیں آتے تھے اس نے ہمارے گلے کو حبلم من مسد رسی سے باندھ دیا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کرم سے داڑھی ہلائیں تاکہ ہماری خلاصی ہو جائے۔ بادشاہ کو اس رات کو دیکھ کر دن کو پہچان لینے والے وقت سے لاج آ گئی۔ کیا آ گئی؟ کیا آ گئی؟ لاج آ گئی۔ بادشاہ کو لاج آ گئی۔ اس نے مسکرا کے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تم تمام کو وعدہ کیا تھا کہ میری داڑھی کرم سے ہلتی ہے تو مجرموں کو خلاصی مل جاتی ہے، تو میں مجرموں کو خلاصی زا محمد شافیے ہر داغ بود۔ اسی لیے محمد علیہ السلام زا محمد شافیے ہر داغ بود کہ زجوز حق چشم او ما داغ بود۔ اسی لیے محمد علیہ السلام ہر داغ کی شفاعت کریں گے کہ زجوز حق چشم او ما داغ بود۔ سورہ نجم کی آیت ہے ما زاغ البصر وما طغا۔ شب اسرا میں اللہ کے نبی نے سر کی آنکھ سے اللہ کا دیدار کیا، نہ نظر پھری نہ طبیعت پر گھبراہٹ طاری ہوئی۔ اس وصف کی بنیاد پر زا محمد چوپیے ہر داغ بود کہ زجوز حق، صرف حق کی طرف آپ کی نظر تھی کہ زجوز حق
चश्म ओ माज़ाबूद कि आपकी ना नजर फिरी ना आपकी तबीयत पर घबराहट तारी हुई। इसीलिए महशर में आका सल्लल्लाहु मुज़नबीन की शफाअत करेंगे। यहाँ की किस्से के अंदाज में मौलाना ने हमें ये बात समझाई कि वह माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम कहीं भी हो वो अल्लाह तुम्हारे साथ है। और जब ये ख्याल पुख्ता हो जाए तो जितने हुनर उन लोगों को आते थे उन हुनरों ने उनकी गर्दनों को फंसा दिया। का ही अच्छा हो कि ताल्लुक बिल्लाह की कैफियत में आने के लिए उस वक्त को इख्तियार किया जाए, उस ख्याल की आबियारी की जाए, अपने आप को उस अंदाज में संवारा और निखारा जाए कि अल्लाह के महबूब से ताल्लुक हकीकी तौर पर पैदा हो जाए, जिसके नतीजे में न सिर्फ दुनियावी जिंदगी बल्कि उखरवी जिंदगी की जमानत भी है। न सिर्फ अपनी जात के लिए, न सिर्फ अपनी जात के लिए बल्कि अपने, मैं अक्सर कहता हूँ कि जो लोग मसनवी शरीफ के दुरूस में आते हैं उन पर यह वाजिब है, खास तौर पर खुलफा पे ये बात वाजिब है। अब वक्त आ गया, 2 साल मुकम्मल होने को जा रहे हैं। इस फकीर 2 साल से फकीर मेहनत कर रहा है। 18 की नवंबर ही में ये सिलसिला यहाँ शुरू हुआ। तो मैं खुलफा को आज की नस्ल मैसेज देता हूँ कि ना सिर्फ आप अकेले अकेले आ जाएं, कोशिश करें कि दाएं बाएं कि अपने किरदारों की भी गर्दन जो है छूट जाए। क्योंकि मौलाना मसनवी शरीफ के आखिर दफ्तर में फरमाते हैं कि जिसने हमारी मसनवी शरीफ को पढ़ा, जिसने इसको सुना, जिसने इसको बयान किया, उसे फिर जहन्नम की आग जला नहीं पाएगी। कितनी बड़ी बात है, बहुत बड़ा दावा है। आतिशे दोज़ख न सूज़द आन कसे खोरा बदी यक नदर अंदोक्त रुज़े योश शुरीद अज़े बयां, जिसने हमें देखा, जिसने हमारी मसनवी शरीफ को सुना, फिर जहन्नम की आग उसे जला नहीं पाएगी। क्या दलील है इसकी? दलील ये है कि मसनवी शरीफ के अल्फा सुनने के बाद तबीयत में गुदास पैदा होता है, अपने इस्लाह की फिक्र पैदा होती है, अपनी गलतियों पर नजर चली जाती है और अब आहिस्ता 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 हम पुराने ख्यालात और पुरानी जेनेटिक कोड से निकल कर पॉजिटिविटी की तरफ आते हैं, मज़बत सोच इख्तियार करते हैं। जिसके नतीजे में क्या होता है, हमारे अंदर तब्दीली जो आती है ये इस बात की जमानत करार पाती है कि अब जहन्नम की आग जला नहीं पाएगी। और अगर किसी खुशनसीब की आंखों से आंसू निकलते हैं तो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस मुबारका है, जो मुहद्दिसे यानी कि हदीस बयान करने वालों के सरफेल सरबरा है अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला, मुफस्सिर हदीस कहा जाता है, लक़ब है आपका। आपने एक मौके पर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अल्लाह की मोहब्बत या खशियत की वजह से, खौफ खुदा की वजह से या नवाजिशात पर आंसू निकल गए, मेरी हैसियत तो नहीं थी, अल्लाह ने नवाज दिया, मैं इस मुकाम पर तो नहीं हूँ कि अल्लाह ने मुझे नवाज दिया, मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया, उस रब ने मुझ पर मेहरबानी कर दी। अब ये कैफियत में अगर मक्खी के सर के बराबर भी आंसू तुम्हारी आंख से निकला और वो ढलक कर तुम्हारी गालों तक आ गया तो फिर जहन्नम की आग तुम्हें जला नहीं पाएगी। आतिशे दोज़ख न सूज़द आन कसे खोरा बदी यक नज़र अंदोक्त रुज़े योश शुरीद अज़े बयां, जिसने हमें देखा, हमें देखा, जिसने हमें सुना, भी मजमून आएगा, देखने वाली बात कभी आएगा बाबा साहब के वाक़यात में, जिसने हमें देखा या जिसने हमारी मसनवी को सुना तो भी जहन्नम की आग उसे जला नहीं पाएगी। ये बहुत बड़ी दलील है, ये बहुत बड़ी शफाअत का मुज़ाहिरा है। शफाअत की बात हो रही थी, मौलाना भी उन शख्सियात में शामिल हैं जिनकी मसनवी शरीफ की वजह से बहुत सौ की गर्दनें जहन्नम के खसाबों से बच जाएगी, क्योंकि उनकी जिंदगी का ज़ाविया निगाह, उनकी तर्ज फिक्र, उनकी माजी की नेगेटिविटी अगर निकलती चली जाती है और जिंदगी में पॉजिटिव एंगल सामने आता चला जाता है तो इस बात की दलील है कि अल्लाह जो है मेहरबान हो गया है, अल्लाह फजल कर रहा है और हमारी ज़िंदगी में तब्दीली हमें सुरखरू करेगी। बादशाह को रात को देखकर दिन को पहचानने वाले की उस बात पर मुस्कुराहट चेहरे पर तारी हो गई और वो मुस्कुराया, उसे तमाम की गर्दनों को शकंजों से छुड़ा दिया, आज़ाद कर दिया। वह फरमाते हैं चश्मे आरिज़ा अमाने
हर कौन। अब आरिफ की जो आँख है, पहले तो जाहिद होते हैं, फरमाते हैं हक हमी ख्वाहिद के तो जाहिद शवी, पहले ज़ुहद इख्तियार करते हैं, पाबंदियाँ इख्तियार करते हैं, उसके नतीजे प्योरिफिकेशन पैदा होती है, मसफ़े होते चले जाते हैं और शाहिद की मंजिल पर सरफराज हो जाते हैं। तो मौला फरमाते हैं कि आरिफ बन जाते हैं, और जब आरिफ बन जाते हैं तो फिर क्या होता है, दोनों जहानों में मखलूक खुदा को फैज़ पहुँचाने जैसे हो जाते हैं। तो आज की नशिस्त में ऐसे ही आरिफ का जिक्र भी करते हैं, ऐसे एक आरिफ का जिक्र करते हैं। और वो कौन है? हमारे ब्रदर अजीज़न जनाब सैयद इकबाल साहब जल्दी साहब, मैंने जैसे पहले भी अर्ज़ किया कि आज 25 तारीख जो है, बस नुक्ता नवाजी ही तो है, कोई एक सिरा पकड़ लिया, छोड़ ले रहे हैं सिरे को, उसी से आगे तक पहुंच गए सिरे को पकड़ कि 25 तारीख 25 रबीउल अव्वल बाबा साहब की निकाह शादी का दिन है। तो मनाने वाले बाबा साहब की शादी की सालगिरह मनाते हैं। छोटा नुक्ता है ना, जरा सा तो है, मगर याद रखना पड़ता है भैया, ये बात है। इस उसी दिन बड़ा ऑर्डर आ गया था और काम में मशगूल हो गए थे, और उसी दिन जो है फला दोस्त गिर गया था, कमर की हड्डी टूट गई थी, और उसी दिन गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था। मगर जो जुड़े रहते हैं वो फिर भूलते नहीं हैं। जो जुड़े रहते हैं भाई, अगर किसी को वीराने में खजाना मिल जाए, मौलाना फरमाते हैं कि अगर किसी को वीराने में खजाना मिल जाए तो रोज वीराने में चक्कर लगाना शुरू कर देता है। एक दफा खजाना मिल चुका है, फिर मिल जाएगा। और खजाने मिलते ही वीरानों में, शहरों में नहीं मिलते। ये जो यहाँ खानखा सजाई गई है वीराने में, इसीलिए तो है ताकि खजाने मिलते वीरानों में है। और यहाँ से वो खजाना मिलता है जो जिस्म की ज़रूरियात को तो दुनियादारी पूरी करती है, रूह की तशनगी को शराबी मिलती है। हमारे ब्रादर ने 25 रबीउल अव्वल बाबा साहब की शादी की सालगिरह मनाने का सिलसिला इस खानवादे में एक ज़माने से है, बड़ा अहतमाम करते हैं। तो फिर आइए बाबा साहब पर भी गुफ्तगू करते हैं। क्योंकि बाबा साहब कौन है? बाबा साहब अल्लाह गनी, इंतहा की बात है, आपका लक़ब है ज़ुहदुल अंबिया। जो अंबिया ने मेहनत की है, ऐसी मेहनत बाबा साहब ने की। हाँ, तो मामूली बात है। आपके दादा पीर हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, नस्ली एतबार से आपका जेनेटिक कोड हज़रत उमर खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जाके मिलता है। आप नस्ली तौर पर उमर खत्ताब की नस्ल से हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मर्तबा अपने खलीफा हज़रत बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया कि मैंने सुना है कि तुमने एक मुल्तानी बार साबू किया है। कैसी नजर होती है लोगों की? और जिसमें जौहर होते हैं वो खुल ही जाते हैं, जिसमें जौहर होते हैं वो खुल जाते हैं, थोड़ी सी पॉलिश करते ही रंग निकल के आ जाता है। और जो बेचारे होते हैं, क्या कहा जाए उनके बारे में। तो बहरहाल ख्वाजा साहब ने फरमाया कि मैंने सुना है बख्तियार कि तुमने एक मुल्तानी बाग काबू किया है। बाबा साहब मुल्तान से, आपके आबा व अजदाद अफगानिस्तान से हिजरत करके मुल्तान के करीब एक इलाके में सुकून अख्तियार किया। बाबा साहब के वालिद गिरामी का जो और आपके वालिद और आपके दादा लाहौर के कारी रहे। बाबा साहब के वालिद का इंतकाल बचपन ही में हो गया। मैं अक्सर ये बात ज़रूर कहता हूँ और ज़रूर है ये मैसेज डिलीवर किया जाए कि जितने भी अहलुल्लाह गुजरे, किसी के वालिद का इंतकाल हो गया, किसी के वालिदा का इंतकाल हो गया। अच्छा, जो औलिया अल्लाह के सरखेल सरदार हैं वो कौन है? हमारे आका हैं। हमारी जानें, हमारी रूहें कुर्बान हो जाएं। विलादत से पहले वालिद साहब का इंतकाल हो गया। बहुत टेक्निकल बात है, ये ध्यान में रखिएगा कि विलादत से पहले वालिद साहब का विशाल, तो शफकत पिदरी आका की जिंदगी में नहीं आई। बाप की जो मोहब्बत हम और आप तलाश करते रहते हैं, वो आका साहब को वो मोहब्बत अल्लाह की मखलियत है, नहीं मिली। फिर जब थोड़े बड़े हुए तो वालिदा का इंतकाल हुआ। शफकत मदरी भी हिस्से में नहीं आई, न वालिदा की मोहब्बत मिली न। अगर हमारे पास कोई चीज होती है, आम इंसानों के पास जो होती है वही बांटता है ना, और जो नहीं होती है वो ब्लैंक होता है।
اس کے بارے میں اس کا ذہن کلیئر نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے ذہن میں وہ جو سافٹ ویئر جو ہے انسٹال ہی نہیں ہوتا. باپ کی محبت اور ماں کی محبت کا سافٹ ویئر کیوں نہیں ملا؟ کیونکہ اس کو چیز ملی نہیں، اور ہمیں ملی تو ہم اس کو برتتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ باپ کی محبت مل رہی ہے، یکتا و یگانہ دنیا میں اللہ نے آپ کو بنایا، نہ باپ کی محبت نہ والدہ محترمہ کی محبت. ٹھیک ہے بھائی، مگر محبت بانٹ کیسے رہیں؟ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. آپ ان پابندیوں سے بے نیاز کر دیا ہم نے آپ کو. آپ نے باپ کی محبت نہیں دیکھی، آپ نے ماں کی محبت نہیں دیکھی، مگر ہم نے آپ کو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے سارے جہانوں کے لیے آپ کو رحمت بنا دیا. جو چیز ہمارے اکاؤنٹ میں نہیں ہوگی، ہمارے پاس نہیں ہوگا، کوئی پیسہ نہیں ہوگا، چاندی نہیں ہوگی، سونا نہیں ہوگا، جو ہوگی وہی دیں گے نا بھائی. جو نہیں ہو کہاں سے دیں گے؟ کیا خصوصیت ہے آقا کی؟ کیا خصوصیت ہے؟ پوری کائنات میں آپ افضل ترین ہے کہ جو چیز آپ کو بظاہر نہیں ملی مگر اللہ دینے والی ذات ایسے دیتا ہے کہ عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا آپ کو. بابا صاحب کے والد گرامی کا انتقال ہو گیا، مدرسے میں بٹھایا گیا، بہت جلد قرآن جو ہے مکمل کر لیا. ایسے میں مدرسے میں آپ کے شیخ بختیار کافی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اور کتاب نافع پڑھ رہے تھے حضرت بابا صاحب. تو پوچھا کہ کیا پڑھ رہے ہو؟ فرماتے ہیں تجھے می خوانی، کیا پڑھ رہے ہو تم؟ کہنے لگے میں کتاب نافع پڑھ رہا ہوں، اس سے نفع ہوتا ہے. لیکن کتاب نافع تجھے نفع نہیں دے گی. اب جو لوگ ہوشیار ہوتے ہیں نا وہ جملوں کو پکڑ لیتے ہیں، ہوشیار ہوتے ہیں. اکثر کہتا ہوں میں، اکثر بیان میں بات آتی ہے، بلغل الا بکمالہ کشفت دجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ. تین مصرے موضوع کیے تھے سعدی رحمۃ اللہ علیہ. تین مصرے موضوع کی، اب چوتھا مصرع نہیں آ رہا. بڑے بڑے مکانات ہوتے تھے، لمبے لمبے جو ہے صحن ہوتی تھی، ٹہل رہے، ایک شخصیت ظاہر ہوتی ہے. میں اس کو اسی طرح بیان کرتا ہوں. لوگ خواب کی بات کرتے ہیں، میرا ایمان یہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب جہاں چاہے تصرف ہوتا ہے. امام بصیری کی چادر نہیں اڑا دی تھی آگے، اسی طرح بات ہوئی ہے، اڑا دی تھی نا چادر، یہاں وہی معاملہ ہے. ٹہل رہے تو ایسے میں ایک شخصیت ظاہر ہوتی ہے اور فرماتے بگو سعدی صلو علیہ وآلہ، سعدی کہہ دو صلو علیہ وآلہ. تو سعدی ہوشیار تھے، سعدی نے فوراً ہاتھ پکڑ لیا. کہ لیں وہ تو صحیح ہے، کہہ دوں گا میں، شعر میرا مکمل، رباعی مکمل ہو گئی، کہہ تو دوں گا، مگر میں یہ بات میں جانتا ہوں، میرا رب جانتا ہے کہ میں یہ موضوع کر رہا ہوں. بلغ العلا بکمالہ کشفت دجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. وہ تو میں پڑھ رہا ہوں، میں رب جانتا. آپ کون ہیں؟ وہی تو ہے جن کے لیے پڑھ رہے ہو، وہی تو ہے جن کے لیے تم شادی یہ پڑھ رہے ہو. امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں خیال آیا، یہ اسے کہتے ہیں پازیٹیو مسابقت کہتے ہیں، پازیٹیوٹی کے ساتھ ہے. اس میں حسد کا پہلو نہیں ہوتا ہے کہ ہم کسی سے آگے بڑھ جائیں، یہ پازیٹیو ہے، رشک ہے، یہ رشک، حسد نہیں ہے. امیر خسرو کے دل میں خیال آیا کہ شادی کا ایک پورا کلام جو ہے رباعی کوئی دنیا میں مسلمان پڑھ رہا ہے، تو میں بھی ایک لکھتا ہوں، پیرلل اس کے مقابل لکھتا ہوں. کتاب لکھی، اس میں ایک رباعی لکھی اور اپنے شیخ حضرت نظام الدین اولیاء علیہ رحمہ کو انہوں نے وہ کتاب پیش کی کہ آپ کا وہاں آنا جانا ہوتا ہے. کہاں آنا جانا ہوتا ہے؟ باہر دربار لگتے ہیں، وہاں باہر افلاک لگتے ہیں، وہاں دربار روزانہ. یقین رکھو ہر آسمان پر دربار لگ رہا ہے ابھی بھی. باہر افلاک لگتے ہیں، وہاں دربار روزانہ. وہ شرکت وقت واحد میں باہر بھی خواب کرتے ہیں. اور میرے آقا ہر منزل پر، ہر آسمان پر، ہر محفل میں شریک ہوتے ہیں. کس کا شعر ہے؟ آپ کے دادا پیر کا شعر ہے، میاں صاحب قبلہ کا شعر ہے. باہر افلاک لگتے ہیں، وہاں دربار روزانہ. وہ شرکت وقت واحد میں باہر میقات کرتے ہیں. ہر میقات، ہر درجے پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہوتے ہیں محفل میں. تو امیر خسرو نے کہا اپنے شہر سے کہ آپ کا تو آنا جانا رہتا ہے وہاں پہ، تو یہ میری کتاب پیش کر دیجیے. تو امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی وہ کتاب دے کر نظام الدین اولیاء پتہ نہیں کس دربار میں گئے. بات بہت پھیل جائے گی، اجازت ہے تھوڑا سا وقت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو وہ یہ کہ حضرت شرف الدین بولی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ بہت جلالی بزرگ ہیں.
ان کی سہمنی کا انتخاب ہم کرتے ہیں، جہاں ہاٹ لائن کی ضرورت ہوتی ہے وہاں ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں الحمدللہ، تو ہمارے دوستوں کو اس بات کا علم ہے۔ تو حضرت وقت کے بادشاہ علاء الدین خلجی کے سپاہیوں نے حضرت شرف الدین ابو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے مریدین کو بازار میں مارا پیٹا، سختی کی۔ جب سختی کی تو راگ شکایت ہوتا وہ ان کے خلجی کے سپاہیوں نے مارا ہے اور بہت زخمی کر دیا ہے۔ تو انہوں نے خط لکھا حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ، وقت کے بادشاہ علاء الدین خلجی کو لکھا، بالگیری عامل بد گوہرے ورنہ بخشم ملک تو بادی گرے، ان سپاہیوں کو تبدیل کرو ورنہ تمہاری بادشاہت کو ہم بدل دیں گے۔ کیسے لوگ ہوتے تھے اور کیا ان کا ربدبہ ہوتا تھا، سوچنے کی بات ہے نا، خواص ہوتے تھے وہ۔ جب یہ معاملہ ہوا تو بادشاہ بہت پریشان ہوا کہ کیا کریں، تو اس نے کہا کہ اس دور میں کوئی اور تو نہیں ہے جو ان کا مقابلہ کر سکے۔ شرف الدین ابو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ خسرو کر سکے، خسرو یہ کام، خسرو بھی شاعر ہیں بہت بڑے، تو خسرو یہ کام کر سکیں گے۔ تو خسرو کو اس نے بلایا وقت کے بادشاہ نے۔ خسرو نے کہا بھائی 10 بادشاہوں کا دور دیکھا، بابا صاحب نے بھی 10 بادشاہوں کا دور دیکھا ہے، بابا صاحب نے بھی 10 بادشاہوں کا دور دیکھا ہے۔ تو اس نے بلا کے کہا کہ ایسا ہے کہ تم یہ خط میرا لے جاؤ، معافی تلافی میری کرا دو، میری جان چھوٹ جائے۔ تو بہرحال امیر خسرو وہ خط لے کر قلندر صاحب کے پاس گئے۔ قلندر صاحب جلال کی کیفیت میں رہتے تھے کہ کون ہے تو؟ میں نے خسرو ہوں۔ اچھا تو خسرو ہے، ہم نے سنا تو بولتا بھی ہے، پڑھتا ہے، شاعری کرتا ہے، یہاں میری کیا حیثیت ہے بس، ویسا تو میرا کلام پہلے سن۔ تو قلندر صاحب نے اپنا کلام سنایا تو خسرو رونے لگے۔ کیوں روتا ہے؟ سمجھ میں آ گئی یہ بات؟ سمجھ میں نہیں آئی اس لیے رو رہا ہوں۔ تو دل میں نرمی پیدا ہو گئی، تھوڑی نرمی پیدا ہو گئی کہ میں نے وہاں جاتا ہوں محفل میں تو تمہارے شیخ تو نظر نہیں آتے۔ کون؟ نظام الدین اولیاء محفل میں نظر نہیں آتے۔ کون کہہ رہا ہے؟ قلندر صاحب کہہ رہے ہیں۔ خسرو تو تھے محبت عاشق تھے بالکل اپنے شیخ کے، پکے تھے، پیر پرست۔ بات تو بہت بری لگی، وہ قلندر صاحب کی وجہ سے خاموش ہو گئے، وہ غصہ بہت آیا۔ پھر ان سے مل کے اور خط دے کر واپس آئے۔ جب واپس آئے تو ایسے پکے مرید تھے، ایسے پکے پناہ فی شیخ تھے خسرو کہ نظام الدین اولیاء شہر سے باہر نکل کر کھڑے ہوئے انتظار کر رہے تھے۔ کس کا؟ خسرو کا۔ خسرو کے دل میں میل ہے کہ ہمارے شیخ کے بارے میں ایسی بات نظر نہیں آتے وہاں۔ تو جب جیسے ملاقات تھی تو حضرت ایسے ایسے بول رہے تھے، کوئی ایسی بات نہیں۔ تو وہیں باغ تھا، باغ کچھ پھول توڑ کے دیے، کہنے گے کہ یہ پھول لے کر جاؤ اور جا کے ان سے کہو کہ بھائی ٹھیک ہے ہم وہاں نظر نہیں آتے ہیں، کیا آپ ہمیں اپنے ساتھ لے چلیں گے وہاں؟ کس کو؟ خسرو کو۔ کون لے کے جائیں گے؟ قلندر صاحب لے کے جائیں گے۔ تو یہاں پہنچے، پھول پیش کیے اور قلندر صاحب سے بات کی کہ اگر آپ جاتے ہیں وہاں پہ تو مجھے لے چلیں، میں اپنے پیر کو وہاں ڈھونڈوں گا۔ اسی کے بعد خسرو کا وہ کلام ہے، بری پیکر نگارے سرو خد لال رخسارے، سراپا آفت دل بود شب جایی که من بودم، خدا خود میر مجلس بود اندر لامکان خسرو، محمد شم محفل بود شب جایی که من بودم۔ یہ کلام ہے امیر خسرو کا۔ جب لے کر وہاں گئے تو ہر آسمان پہ خسرو دیوانوں کی طرح سے دوڑ رہے ہیں اور اپنے شیخ کو پہچان رہے، پہلے آسمان پہ، دوسرے آسمان پہ، تیسرے آسمان پہ۔ ہمارے بچے اس فکر سے بہت دور چلے گئے، بھول گئے سبق کو، بابا بلیک شپ پہ لگ گئے سارے، ہاں لگ گئے نا، تاریخ اسلاف کی ساری باتیں بھول گئے۔ یہ آج بھی ممکن ہے، اگر آج بھی ابراہیم کا ایمان پیدا، آفتاب سکی انداز گلستان پیدا۔ خسرو بھاگ رہے ہیں، سب بیٹھے ہوئے ہیں محفل میں، سارے اہل اللہ بیٹھے ہیں، غوث پاک بیٹھے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل لگی ہے اور خسرو کس کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ اپنے شیخ کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ کے خسرو کس کو ڈھونڈتا ہے؟ کہ اپنے شیخ کو ڈھونڈ رہا ہوں۔ تو یہاں کہاں عوام میں وہ خواص میں اما جان کے ساتھ فاطمہ کے ساتھ اندر بیٹھے، کہاں بیٹھے؟ اہل بیت اطہار کے ساتھ نظام الدین اولیاء محبوب الہی۔ دو ہی محبوب ہے، ایک محبوب سبحانی غوث پاک اور ایک محبوب الہی حضرت نظام الدین اولیاء علیہ۔ وہ تو اندر ہے، خواص کے ساتھ اندر بیٹھے ہیں۔ تو خسرو نے کتاب دی کہ پیش کیے جائے۔ جب دربار میں پہنچی نظام الدین اولیاء رحمہ تو موروں کے پنکھوں سے
जो मोर के पर होते हैं ना बड़े खूबसूरत से पर, उनका पंख बनाया जाता था पहले, बादशाहों को उससे ऐसे ऐसे किया जाता था। तो हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह मोर पंख से नबी सल्लल्लाहु को पंखा कर रहे थे। और बलगल उला बे कमाल ही का शब्द हर बच्चा जो पढ़े वो इस ख्याल से पढ़े कि मेरे शायद मेरे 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 आका सुन रहे हैं। आओ यहाँ से अपग्रेड करो अपना आप को। जो बच्चा इस रुबाई को पढ़े वो इस ख्याल से पढ़े कि मैं पढ़ रहा हूँ, वो सुन रहे हैं। जैसा किबला ने फरमाया कि नाख़्वा हज़रात इस बात का ख्याल रखें, नाख़्वा हज़रात बात का ख्याल रखें। सब बात है बहुत। नाख़्वा हज़रात पब्लिक को सुनाने के लिए पढ़ते हैं। जिस दिन को ये ख्याल आ जाएगा कि हम आका को सुना रहे हैं तो मंजरनामा सारा बदल जाएगा। नजरानों ने रुख बदल दिया। क्या कर दिया? नजरानों ने रुख ही बदल दिया कि अगर किसी के दिल में ये ख्याल आ जाए कि मैं पढ़ रहा हूँ तो वो सुन रहे हैं, साहबे तो वो है असल जिनके लिए हम पढ़ रहे हैं, हम पब्लिक को सुनाते हैं। ऐसे कैसे होगा भाई? तो अपग्रेड करें यहाँ से। जो मेरा साथी, जो मेरे ताइफा रूमी के तनाखवा ये पढ़ते हैं बलगल गुलाब कमाल ही कशफत दुजौब जमाल ही हसनत जमीओ खिसाल ही सल्लु अलैहि व आलिही। अगर ये ख्याल के साथ पढ़ें कि मेरे आका सुन रहे हैं, समाअत कर रहे हैं, मियां साहब किबला ने भी फरमाया था, तो उनकी जिंदगी के ज़ाविये बदल जाएंगे। मगर इब्लीस ने किस काम पे लगा दिया? कमर्शियलिज्म पे लगा दिया, लगा दिया ना। अल्लाह माफ करे, बहुत सख्त बात है। तो बात हो रही थी कि अमीर खसरो रहमतुल्लाह अलैह की रुबाई जब लेकर निज़ामुद्दीन औलिया वो किताब लेकर बारगाह रिसालत में पहुंचे, तुफ है जाहिरदारों की सोच और अक्ल और दिल पर। अफसोस है कि उनकी जाहिरदारी ने वो जो नमाजें होती है ना मुंह पे मार दी जाती हैं, ये वो नमाजें हैं। उनकी ज़ाहिरी सोच ने, सतही सोच ने उन्हें बर्बाद करके छोड़ दिया। जरा फिक्र में बुलंदी पैदा हो तो अगर आज भी इब्राहिम का ईमा पैदा, आग का शक्ति अंदाज गुलिस्तां पैदा, जब लेकर पहुंचे तो मोर पंख से वो पंखा कर रहे हैं शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह, और ये रिवाई पढ़ रहे हैं। खामोशी से इज्जत इसी में रह गई कि वापस किताब लाकर खुसरो के हवाले कर दी। खुसरो वहाँ वही है बस। खुसरो ने अपनी किताब को पत्थरवान के शॉपर के अंदर, थैले के अंदर दरियाए जमुना में डाल दिया कि इसकी कोई हैसियत नहीं है। शेख सादी क़यामत तक के लिए वो रुबाई कह गए हैं जो हर खास व आम की ज़बान पर अल्लाह के फजल से जारी होगा। तो ये कौन है? ये वो बख्शे बख्शाए, ये अल्लाह के महबूबीन हैं जिन्होंने अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी के ताबे किया। इंशाल्लाह मौका आएगा खुदा साहब पर भी गुफ्तगू होगी बहुत शौर बस के साथ, और बाबा साहब पर भी इंशाल्लाह गुफ्तगू बहुत शौर बस के साथ होगी। हमको एक जुमरात ले लिया करेंगे। और अल्लाह का जो बयान मेरा होता था खानखा में, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, मियां साहब किबला ने ये मौजू दिया था और तवील अरसे तक मैंने इस पर गुफ्तगू की है कि अल्लाह पर का जिक्र हुआ। उसमें सारे बुजुर्गान इस्लाम के बयानात माजी में हो चुके हैं। इंशाअल्लाह किसी मुनासिब मौके पर यहाँ पे होंगे। तो बात हो रही थी बाबा साहब के हवाले से आज ज़ुहदुल अंबिया। जब हज़रत ख्वाजा साहब ने सवाल किया, पूछा कि मैंने सुना है बख्तियार कि तुमने एक मुल्तानी बाल काबू किया है, जरा मुझे दिखाओ तो सही वो कैसा है। उस जमाने बाबा साहब चिल्ला कशी की मंजिल पर थे, कमरा बंद था, बाबा साहब रियाजत फरमा रहे थे तकलिए में, तन्हाई में, अकेले में, और कमरे का दरवाजा बाहर से बंद था। जैसे ही ताला खोलकर अंदर गए तो बाबा साहब की ज़ुहद की कैफियत ऐसी थी, अपने नफ्स को बांध, मारने की नहीं कह रहा हूँ, बांधने की कह रहा हूँ, ऐसा बांधा था कि आपका पूरा वजूद घट कर एक बच्चे की तरह छोटा सा हो गया, सारा वजूद गल गया, हड्डी और चमड़ा रह गया, हड्डी और चमड़ा रह गया था। ऐसी रियाजत बाबा साहब ने की है, ऐसी रियाजत बाबा साहब ने की है। और दुनिया के बेशुमार सयाहत का शर्फ आपके हिस्से में आया और मुख्तलिफ इलाकों में जाकर आपने मुजाहिदा किया। यहाँ तक के मुंगफीर के इलाके में आपकी चिल्लागाह है, बाबा साहब की चिल्लागाह है, यहाँ तक बाबा साहब आए। सोचने की बात ये, तो जब देखा कि बहुत घट गए हैं, तो एक जानिब से ख्वाजा साहब ने और एक जानिब से बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने बाजुओं से पकड़ के ऐसे उठाया, जो कुछ ख्वाजा साहब के पास था वो सब दे दिया, और जो कुछ जो है हजरत बख्तियार काकी के पास था वो सारा का सारा निसार कर दिया कि ये दरवेशों के सिलसिले का सरखेल है, ये सबसे बड़ा कामयाब तरीन बंदा है। दोनों ने जब अपना अपना हिस्सा भी शामिल किया तो कितना वजन बढ़ गया होगा। एक तो खुद ही मेहनत कर रहे थे, उसके बाद ऐसी नवाजिशात हिस्से में आ रही है कि ख्वाजा साहब भी दे रहे हैं और शेख भी दे रहे हैं। जब बहुत मुजाहिदे की मंजिल
सब क़ियादत तो ला की कैफियत जब नफी और अखबार का जिक्र होता है और कोई कामिल जब जिक्र करता है, जब वो ला कहता है तो सब कुछ फना हो जाता है, इल्लल्लाह कहता है तो दोबारा ज़ाहिर हो जाता है। नफी और अज़बात का ये जिक्र कहलाता है। जब बाबा साहब पर ख़ास कैफियत होती और आप नफी और अज़बात का जिक्र करते तो अगर कोई परिंदा भी करीब आता तो वो हलाक हो जाता, मर जाता। बाबा साहब जब अपनी कैफियत से वापिस आते, मोहब्बत की तरहुम की नजर डालते तो दोबारा वो जिंदा होकर चिड़िया उड़ जाती। एक मरतबा ऐसा हुआ, सफर में थे और एक मुकाम से गुजर रहे थे बाबा साहब खुद, तो प्यास की तलब हुई, करीब ही एक कुआं था। तो उस कुएं के पास गए तो देखा कि एक बहुत अच्छी खूबसूरत बच्ची लड़की जो है कुएं से पानी निकाल निकाल कर पैरों पे डाल दी। कुएं से पानी निकाल ली, पैरों डाल दी। कहा कि पानी पिला दो, तो उसने इशारा किया कि रुक जाओ। उसने फिर इशारा किया, उसने फिर बाबा साहब ने फरमाया कि पानी पिला दो, तो उसने फिर इशारा किया, दोबारा किया कि छोड़ जाओ। तो तीसरी बार बाबा साहब ने दरख्वास्त की तो उसने कहा, फरीद ये चिड़िया मारने वाला काम नहीं है जो मैं कर रहा हूँ इस वक्त। ये रुतबाए बुलंद मिला जिसको मिल गया, रुतबाए बुलंद मिला जिसको मिल गया, हर मुद्दई के वास्ते दारो रसन कहाँ कोई कामयाबी के मंदिर पहुंचते हैं। ये तो अल्लाह का इनाम होता है। उस लड़की में ये वस्फ है कि वो पानी पिला अपने पैरों पर डाल रही है और बाबा साहब को पहचान रही है और ये कह रही है कि चिड़िया मारने वाला काम नहीं है, आप बहुत माहिर है, चिड़िया मारते हैं, दोबारा जिंदा कर देते हैं, जिससे बड़ा काम मैं कर रही हूँ। और काफी देर तक पानी डालती रही निकाल निकाल के पैरों। जब फारिग हुई तो कहा आप पानी पियोगे, आप तो नहीं पियोगे। तूने ये मंजिल पा कैसे ली, तूने ये मंजिल पाली कैसे पाली, पहले ये बता फिर बताओ। शादी के शुरू के दिन से शौहर ने पानी के लिए पुकारा, मैं पानी लेके पहुंची तो वो सो गया। सुबह तक मैं वहीं खड़ी रही, सुबह तक ताबेदारी कहाँ है ये बात। यूनिवर्सिटी और कॉलेज की तालीम ने तालीम के तेजाब में डिबो इसकी खुदी को, हो जाए मुलायम तो जिधर चाहे उधर मोड़। तालीम के तेजाब में डिबो इसकी खुदी को, हो जाए मुलायम तो जिधर चाहे। तालीम के नाम पर कहाँ लगा दिया, बेअदब, गुस्ताख, जबान दराज, हद से तजावुज करने वाले कहाँ पहुंच गए, कहाँ पहुंच गए। आज से ज्यादा कभी जरूरत ही नहीं थी शिफात करने वालों की, इतनी आज जरूरत है। फिर जिसको देखो वही पटरी से उतरा हुआ है। तो लड़की ने कहा कि मैं शादी के शुरू के दिनों में शौहर ने पानी की सजा लगाई, मैं गिलास लेकर पहुंची तो वो सो गया, मैं रात भर वहाँ खड़ी रही। सुबह उठी तो ये मेरे अंदर वस पैदा अल्लाह ने कर दिया। मुझे रात को ख्वाब में दिखाया कि फला फला इलाके में बहुत जबरदस्त आग लगी हुई है, तू जाके पानी निकाल निकाल के पैरों पे डालती जा, सबब तू बना, हम वो सबब असबाब है, उस आग को बुझा देंगे। कहीं तहरीक तो होती है ना भाई। अब यहाँ बैठे हुए तहरीकी का नाम तो है। ये जो घरों से निकलकर अपने आराम को छोड़कर, अपने जरूरियात को छोड़कर, अपने रिश्ते नातों को छोड़कर ये सबब जो पैदा किया जा रहा है, इसके पीछे कुछ और मामला है, इसके पीछे मंजिल कोई और है, क्योंकि अमल करके दिखाया जा रहा है। ये अमल है। अल्लाह हमसे और क्या चाहता है, अल्लाह हमसे अमल चाहता है, अल्लाह हमसे रास्ती चाहता है, अल्लाह हमसे हिदायत चाहता है कि हम उस रास्ते को इख्तियार करें। उस लड़की ने कहा कि मुझे ख्वाब में इशारा हुआ कि फला इलाके में गांव में आग लग गई है, माल मवेशी जलकर मर रहे हैं, मखलूक खुदा जलकर राख हो रही है, तू जाके ये काम कर कि कुएं से पानी निकाल कर पैरों पे डालती जा, हम आग को बुझा देंगे। तो ये वस कैसे पैदा होगा, ये वस जब भी पैदा होगा जब ताल्लुक बिल्लाह की कैफियत पैदा होगी। बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ काम के लिए, फिर बाबा साहब दिल्ली चले गए, बख्तियार काकी रहमतुल्लाह साहब रहने लगे वहाँ, तो कुछ काम से भेजा बाजार की तरफ सामान लाने के लिए। बाजार गए तो वहाँ एक शख्स आवाज लगा रहा था कि मेरे शेख का दीदार करो और जन्नत में चले जाओ। बाबा साहब के कान में जब आवाज आई तो भाग के दुकान के अंदर चले गए और दीवार को तरफ मुंह करके उंगलियां डाल के खड़े हो। जब वो शोर कम हो गया, काफी देर गुजर गई, ये हाल था एक जमाने में, हक हमी ख्वाहिश के तो जाहिद शुरी, अल्लाह चाहता है कि तुम कुछ मेहनत तो करो,
फिर तुम्हें दिखाएंगे। एक ऐसा भी दौर हमारी तारीख में गुजरा है कि सिर्फ देख कर ही, जैसे मैंने शेर पढ़ा मौलाना का कि देखने वाला सुनने वाला, जिसने मसनवी को सुना वो जन्नत की आग से जला नहीं पाएगी। तो यहाँ हुई बात थी कि अल्लाह में ऐसे किरदार गुजरे हैं कि जिनको सिर्फ देखते ही यक जमाना सोबते बाओलिया, यक जमाना सोबते बाओलिया, बेहतरा 7 साल तौत बेरिया, 100 साल की बेरिया इबादत से चंद लम्हात अल्लाह के साथ गुजारे हुए फायदुल मराम करा देते हैं। इस शख्स ने आवाज लगाई कि मेरे शेख गुजर रहे हैं बाजार से, जो इन्हें देखेगा वो जन्नत में जन्नती हो जाएगा। बाबा साहब ने अपने आप को दुकान में ले जाकर कानों में उंगलियां डालकर खड़े हो गए। नहीं सुना, ताखीर हो गई थी। जब वापिस आए तो शेख बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने बख्तियार काकी रहमतुल्लाह पूछा कि फरीद खैरियत है, बहुत देर हो गई। कैसा? वैसे से एक साहब जो है आवाज लगा रहे थे, तो देख लेते क्या हज था। कह रहे आपका चेहरा देखता हूँ और किसी और चेहरे को देखने की तलब ही नहीं है। उसने फरमाया बख्तियार काकी ने, जा गंजे शकर बन जा। क्या फरमाया? गंज। जैसे बाहर निकले तो सब लोग ये कि गंजे शकर गंजे शकर गंजे शकर कह रहे थे। ऐसे ही वाकया हजरत शेख अब्दुल कादिर गिलानी ताला अन्हु का भी है कि जब एक सहरा से गुजर रहे थे, नमाज जुमा के लिए मस्जिद जा रहे थे, रास्ते में एक बहुत कमजोर शख्स पड़ा हुआ था रास्ते में। उसने आवाज दी अब्दुल कादिर मेरे पास आओ। जैसे अब्दुल कादिर के करीब गए, उसने इशारा किया कि मुझे उठाओ, मुझे उठाओ। तो जैसे हजरत शेख मोइनुद्दीन अब्दुल कादिर गिलानी रज़ी ताला अन्हु ने उस शख्स को उठाया, हाथ लगाया। जैसे ही हाथ लगाया उस पर तवानाई की लहर आने लगी, वो हट्टा कट्टा मोटा हो गया। कहने लगे मैं दीन इस्लाम था, कमज़ोर हो रहा था, तुम्हारे हाथों की लम्स की वजह से अल्लाह ने मुझे हयात दे दी। अब तुम आज से मोहियुद्दीन हो, दीन को हयात देने वाले हो। जैसे मस्जिद पहुंचे वहां से तो हर शख्स आपको शेख मोहियुद्दीन कहकर पुकार रहा था। बाबा साहब को भी गंजे शकर का नाम वहां से इस अंदाज में मिल गया कि आपको दुनिया गंजे शकर का खजाने के नाम से। अभी हमारे नायब जनाब आसिफ कामरान साहब भी मुख्तलिफ हवालों में से 2 हवाले पेश कर रहे थे। ये भी हवाला आपकी इसी हवाले से है कि आपको गंजे शकर क्यों कहा जाता है। आपको अल्लाह ने इस खुसूसी वस्त से नवाजा क्योंकि आपके दादा पीर ने यह फरमा दिया था कि दरवेशों के खानवादे का सबसे बुलंद तरीन जो बंदा है वो बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह की ज़ाते मुबारका है। पूरी हयात मुबारका इंतहाई ज़ुहद और तक़वे के दरमियान में गुजरी। आपके भांजे हज़रत साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह को आपने रियाजतों और मुजाहिदों के बाद जब हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह पर एक ख़ास कैफियत तारी हुई और आपने 12 साल तक आप गूलर के दरख्त की टहनी पकड़े हुए ज़ात हक़ का मुशाहिदा करते रहे। 12 साल तक आप खड़े रहे। कौन? हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह। जब 12 साल गुजर गए तो बाबा साहब ने पूछा कि है कोई जो मेरे साबिर को जाके बिठा दे? है कोई? तुम में से बहुत सारे बैठे हुए हो, कोई इस मुकाम पर है कि मेरा साबिर 12 साल से खड़ा हुआ उसको बिठा दे? तो हजरत तुर्क एक खलीफा थे बाबा साहब के, उन्होंने कहा, बड़े खुश इल्हानी से वो कुरान पढ़ते थे, हुजूर अगर इजाज़त हो तो मैं जाऊं? वो कुरान बहुत अच्छा पढ़ते थे। बाबा साहब ने कहा ठीक है जाओ, मगर सामने से मत जाना, पुष्ट से जाना, क्योंकि जलाल की कैफियत ऐसी है कि जो भी दरमियान में आएगा वो जल जाएगा। पीछे से जाकर खड़े हो गए और कुरान की तिलावत शुरू की। कुछ देर में उस इस्तक़राफ़ की कैफियत से साबिर पाक निकले। कहले कौन? कहने लगे शम्स तुर्क, आपका गुलाम। कहले बैठ जाओ। कहले आका खड़े हो तो मैं कैसे बैठ सकता हूँ? फिर पकड़ कर बिठाया साबिर पाक को। जब बैठे तो हाल अहवाल पूछा, मुल्तान पाक वतन शरीफ का, खानखा के मामला पूछे और ये पूछा कि हमारे शेख कैसे हैं। किसने पूछा? साबिर पाक ने पूछा, शमशुद्दीन तुर्क रहमतुल्लाह अलैह से। ये भी बहुत तवील दास्तान निकल जाएंगी, बहुत आगे बढ़ जाएगी बात है। तो जब मिलकर आए, बैठा कर आ गए, यहाँ पहुँचे तो बाबा साहब ने पूरा अहवाल पूछे कि क्या बात हुई, क्या हुआ।
چلے ایسا ہوا پیچھے سے کھڑا ہو کر میں نے قرآن کی تلاوت کی، وہ اس کیفیت سے نکل آئے اور اس کے بعد پھر بیٹھایا گیا، بیٹھ بھی گئے اور پوچھا کہ ہمارے شیخ کیسے ہیں؟ بابا صاحب پر وجد کی کیفیت طاری ہوئی. انتہا کی بات ہے دوستو، یہ بابا صاحب پہ وجد کی کیفیت رقص کرنے لگے. بابا آج ہم شیخ ہوئے ہیں، آج ہم شیخ ہوئے. اپنی ریاضت، اپنی مجاہدے، اپنی محنت، اپنا اثار، اپنی راستی، اپنے رائے خدا کی محنت کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کون کہہ رہا ہے جو 12 سال تک گولر پکڑے کھڑا تھا وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے شیخ کیسے ہیں؟ ہم آج شیخ بنے ہیں. یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں، یار زندہ صحبت باقی. انشاءاللہ برادرم عزیزم جناب سید صاحب کی خواہش کے احترام میں کسی موقع پہ بہت شرح و بس کے ساتھ بابا صاحب پر گفتگو کی جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم تمام کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ اس خانقاہ کی خصوصی حفاظت کرے. اللہ تعالیٰ ان چند نفوس کو جو آج یہاں جمع ہیں، اے اللہ تیری بارگاہ میں انہی کو وسیلے کے طور پر پیش کرتا ہوں کہ یہ اپنے معاملات سے ہٹ کر تیری رضا حاصل کرنے کے لیے یہاں جمع ہیں. ان کو کامیابی سے سرفراز فرما یا اللہ، ان کو کامیابی سے سرفراز فرما یا اللہ، دنیا میں کامیاب و کامران فرما یا اللہ. ان مرد و خواتین کے سب کے طبیل میں ہماری خانقاہ کی رونقوں میں اضافہ فرما. ہر فائل جو یہاں پر آئے اور یہاں سے سرخرو ہو کر واپس جائے، کیونکہ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ یہاں کردار سازی ہو رہی ہے، یہاں کردار سازی ہو رہی ہے، یہاں شخصیت بنائی جا رہی ہے. گر بصورت، آخری شعر کے بعد کلوزنگ پہ جاتے ہیں. گر بصورت آدمی انسان بدے، اگر شکل سے آدمی انسان ہوتا. گر بصورت آدمی انسان بدے، احمد و ابو جہل ہم یکساں شدے. اگر شکل سے آدمی انسان ہوتا تو معاذ اللہ خاکم بدہن، ہمارے منہ میں خاک ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو جہل ایک ہو جاتے. شکل تو ابو جہل کے پاس بھی ایسی تھی جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. پیشانی تھی، بال تھے، آنکھیں تھیں، بویں تھیں، ناک بھی تھی، چہرہ بھی تھا، سبھی کچھ تھا، مگر وہ اللہ کا باغی قرار پاتا ہے. اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں. تو بات سمجھ میں یہ آئی کہ شکل سے آدمی انسان نہیں بلکہ عمل سے آدمی انسان ہے. اور جہاں عمل ہے اور عمل پازیٹیویٹی کے ساتھ ہے تو یہ کامیابی و کامرانی کی دلیل ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو با عمل بنائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام پر اپنا خصوصی فضل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کی فکروں کی حفاظت فرمائے. ہمارے گھروں پر اللہ تعالیٰ رحمتوں و برکتوں کا نزول کرے. ہمارے قلوب میں اللہ گداز پیدا کرے. ہمارے دلوں میں عاجزی انکساری پیدا کرے. یا اللہ تکبر سے، غرور سے، خود پسندی سے یا اللہ خلاصی کی دعا کرتے ہیں، خلاصی عطا فرما. اللہ تعالیٰ ہم تمام کا حامی ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ. صلاۃ والسلام. اور اس کے بعد انشاءاللہ ما حاضر. تو یہ دعا کے بعد ہی محفل اپنے اختتام کو پہنچے گی. میں بہت دل کی گہرائیوں سے مرد و خواتین کا ممنون و مشکور ہوں جو آج کی 25ویں کی اس نسبت کی بنیاد پہ یہاں تشریف لائے. کیا جو چاہے اس کو اختیار کر لیں، جو چاہے اقبال صاحب کی پیروی کرتے ہوئے اس تاریخ کو خواتین یاد رکھیں، اپنے گھر میں تھوڑا سا اہتمام کریں اور بابا صاحب کی یاد کو منائیں. یہ تو دل کے اوڑ پہاڑ کی کیفیت کا نام ہے. ذرا چھوٹی سی بات ہے مگر فضیلتیں کتنی زیادہ ہیں، بے شمار فضیلتیں ہیں. تو بچیوں کو، خاص طور پر کماری بچیوں کو میرا یہ میسج ہے کہ 25 ربیع الاول یاد رکھیں، 25 ربیع الاول یاد رکھیں. اور اگر بابا صاحب کی شادی کی سالگرہ ہو رہی ہے تو اپنے بھی لیے آسانی کی دعا مانگ لیتا، آسانی کر دے گا انشاءاللہ. وہ ذات قادر مطلق بابا صاحب کے لیے کرتا کیا ہے اس نے تو ہمارے لیے بھی کر دے گا. کوئی پریشانی کی وہاں تاریخ یاد رکھنا ہڑک کے ساتھ یہ ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کا حامی ناصر ہو. جزاکم اللہ. آبادن علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولایا صلی وسلم دائما آبادن علی حبیبک خیر الخلق
الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أستغفر الله من قلبي لا أمل أستغفر الله من قلبي لا أمل لقد نسبت به نسل الذي أقامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم به کنم استغفر اللہ از کلام بے عمل به کنم استغفر اللہ از کلام بے عمل بچه می خواهم عزازن گوبوت صاحب اقم بچه می خواهم عزازن غبوت صاحب حکم ہم کو قول بے عمل سے توبہ کرنی چاہیے ہم کو قول بے عمل سے توبہ کرنی چاہیے گویا باچورت سے امید نسل رکھتے ہیں ہم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم در پہ آقا کے غلامی کا وسیلہ لے کر در پہ آقا کے غلامی کا وسیلہ لے کر ہوں میں حاضر یہ سر عجز خمیدہ لے کر ہوں میں حاضر یہ سر عجز خمیدہ لے کر عشق سلمان و بلال اور صہیب رومی عشق سلمان و بلال اور صہیب رومی عزائے ہدیہ سر جذب ہمارا لے کر عزائے ہدیہ سر جذب ہمارا لے کر جام ہو سوختہ جانیے ویسے کرنی جام ہو سوختہ جانیے ویسے کرنی اور جامی کا گداز دل شیدا لے کر اور جامی کا گداز دل شیدا لے کر
کر یہ بڑے نام کہاں اور کہاں میں آقا، یہ بڑے نام کہاں اور کہاں میں آقا، ان کی نسبت کا مگر ایک سہارا لے کر، ان کی نسبت کا مگر ایک سہارا لے کر، آپ مل جائے تو مل جائے گا سب کچھ مجھ کو، آپ مل جائے تو مل جائے گا سب کچھ مجھ کو، کیا کروں گا میں سوا اس کے بغیر نہ لے کر، کیا کروں گا میں سوا اس کے بغیر نہ لے کر، حاضر خدمت سرکار ہوا ہے یہ شفیع، حاضر خدمت سرکار ہوا ہے یہ شفیع، نظر کرنے کو دل و جان کا ہدیہ لے کر، نظر کرنے کو دل و جان کا ہدیہ لے کر، در پہ آقا کی غلامی کا وسیلہ لے کر، ہوں میں حاضر یہ سرے عجز خمیرہ لے کر۔ السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، تیری جناب مقدس میں اے رسول کریم قبول ہم سب کا درود و سلام ہو جائے۔ الہی نجنی من کل ضیق بجاہ المصطفیٰ مولا الجمیع، وہب لنا فی مدینتہ قرارا بایمانا ودفن بالبقیع۔ پروردگار عالم تیرے چند عاجز بندے اور بندیاں اپنے دنیاوی معاملات سے ہٹ کر تیرے اور تیرے محبوبین کی یاد کو منانے کے لیے یا اللہ اس مقام پر خانقاہ مولا روم میں شب جمعہ کی ان ساعتوں میں حاضر ہیں، یا اللہ ان کی حاضری کو شرف قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ یا اللہ جس خوش گمانی کے ساتھ یہ یہاں موجود ہیں ان لمحات میں، یا اللہ ان پر اپنا خصوصی فضل فرما، خصوصی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما۔ یہاں جو بھی معاملات ادا کیے گئے، یا اللہ نعت کی محفل سجائی گئی، با جماعت ادا کی گئی، پروردگار عالم کبھی بیشی غلطی کوتاہی تبرکاً ماحضر پیش کیا جا رہا ہے، یا اللہ کبھی بیشی غلطی کوتاہی کو معاف فرماتے ہوئے اس کا ثواب آخر نام دور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ہدیتاً و تحفتاً ہم تمام کی جانب سے قبول فرما۔ اسلام کے والدین کریمین کے درجات کو بلند فرما، تمامی انبیاء سابق کی ارواح مقدسہ بالخصوص بالتخصیص خلیل حق ابراہیم علیہ السلام کی روح پاک کو اس کا ثواب نہ کرتے ہیں، یا اللہ قبول فرما۔ تمام اہل بیت صاحب بالخصوص اماں جان سیدہ معصومہ سلام اللہ علیہا کی روح پاک کو اس کا ثواب نہ کرتے ہیں، یا اللہ قبول فرما۔ پروردگار عالم تمام صحابہ کرام و صحابیات بالخصوص خلفائے راشدین کے درجات کو بلند فرما، تمام امہات المومنین بالخصوص خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی روح پاک کو اس کا ثواب نہ کرتے ہیں، یا اللہ قبول فرما۔ ام رسول حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درجات کو بلند فرما، حسین کریمین کے درجات کو بلند فرما، شہداء کربلا کے درجات کو بلند فرما، تمامی تابعین تبع تابعین اولیاء اللہ بزرگان دین 4 خاندان 14 خانوادوں کے بزرگان نظام کے درجات کی بلندی کی نظر کرتے ہیں، یا اللہ سلسلہ قادریہ اور سلسلہ چشتیہ کے تمام بزرگان نظام کے درجات کو بلند فرما، یا اللہ بابا صاحب کے درجات کو بلند سے بلند اعلیٰ سے اعلیٰ عرفہ سے عرفہ فرما، اور بابا صاحب کے خصوصی تصرف سے محبت کرنے والوں کو بہرحال فرما، یا اللہ محبت کرنے والوں کو بہرحال فرما، یا اللہ جو ان کے ایام کو یاد رکھ کر اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، یا اللہ ان کے لیے آسانی پیدا اعلیٰ سے اعلیٰ عرفہ سے عرفہ فرما، یا اللہ بزرگان اعظام کا تصرف یہاں اس انداز میں نظر آتا ہے کہ مرد و خواتین یہاں جمع ہیں، یا اللہ سب کو بہرمند فرما، سلطان مجلس کے تمامی مرحومین کی مغفرت فرما اور سب کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، یا اللہ علم عمل میں عمر میں رزق میں برکت عطا فرما، جسمانی ذہنی روحانی امراض جسمانی ذہنی روحانی معذوری سے اپنا حفظ امان عطا فرما، یا اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لکھا ان کی دعاؤں کو شرف قبولیت کا درجہ عطا فرما، ان کی دعاؤں کی قبولیت کا تو نے اپنے حبیب سے وعدہ کہ ہمارے حق میں قبول فرما، یا اللہ سید محمد
फजील साहब के हवाले से, शेख तंदुर अजीज़ा खातून के हवाले से, महमूदा बेगम इस्लाम इलाही साहब, अदनान साहब के वालिद साहब, कमर अहमद कुरैशी साहब, शौकत बानो भट्ट साहब की तंदुरुस्ती और तंदुरुस्ती के लिए या अल्लाह दरख्वास्त है शर्फ कबूलियत का दर्जा अता फरमा। या अल्लाह जमशेद साहब के लिए, मोहम्मद शरीफ साहब की सेहत के लिए, शाहिद साहब के वालिद साहब की सेहत के लिए या अल्लाह हम तेरी बारगाह में दुआ करते हैं, हमारी दुआओं को कबूल फरमा और तमाम को सेहत और सलामती अता फरमा। हमारे घरों में जो बेनिकाही बहनें हैं, बेटियां हैं, बेटे हैं, रिश्तों के असबाब गैब से मुहैया फरमा, असबाब गैब से मुहैया फरमा। या अल्लाह परेशान हालों की परेशानी को दूर फरमा, तुम्हारे खर्च में दबे हैं कर्जों की अदायगी के असबाब गैब से मुहैया फरमा। इस महफिल की बरकत से या अल्लाह हम तमाम को बहरामंद फरमा, फैज़याब फरमा, हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमा, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारी गलतियों का माफ़ फरमा, दरगुजर फरमा। या अल्लाह जो अमल की मंजिल में है उनमें या अल्लाह उनको सरफराज फरमा। या अल्लाह जो बेअमली के अंधेरों में या अल्लाह उनके लिए रोशनी पैदा फरमा, या अल्लाह उनके लिए रोशनी पैदा फरमा। या अल्लाह हमें इस्तिकामत अता फरमा, हमारी तौफीकात में इजाफा फरमा, हमारी दुआओं का मुस्तजाब फरमा। आज की इस नशिश में, शब जुमा की इस नशिश में या अल्लाह तमाम मर्द व ख़वातीन पर अपना खुसूसी फजल फरमा। या अल्लाह हमारे मदरसे के बच्चों पर अपना खुसूसी फजल फरमा। या अल्लाह इनको तालीम के आला तरीन दर्जों के लिए आसानियाँ पैदा फरमा। या अल्लाह यहाँ के रहने और बसने वालों पर अपना खुसूसी फजल फरमा। हमारे रास्ते की सारी तंगियों को कुशादगी में तब्दील फरमा, अदबाब को गैब से हमारे हिस्से में शामिल फरमा। या अल्लाह हमारे मदरसे को दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की अता फरमा। या अल्लाह हमें असबाब अता फरमा, या अल्लाह हमें अहबाब अता फरमा। या अल्लाह यहाँ पे रोशनी फैलाने के हवाले से हमारे मिशन को सरबुलंदी अता फरमा, हमारे मिशन को सरबुलंदी अता फरमा। हमारे और हमारे मुखालिफिन और दुश्मनों को के दरमियान मशरिक़ और मगरिब का फासला पैदा फरमा। या अल्लाह हमारे बच्चों की जो मेहनत है और यहाँ रहने वालों की जो मेहनत है सबसे तो खूब वाकिफ है। एक के 70 अता फरमा, एक के 70 अता फरमा। ऐ खुदा, ऐ मेहरबान मौला ईमान, ऐ अली से खिलवत शब हो यमान, ऐ करीम, ऐ कारसाज व बेनियाज, दाइमुल एहसान शहे बंदा नवाज, ऐ के नामत राहते जानो दिलाम, ऐ के फजले तू कफीले मुश्किलाम, मा खता रेम तू बख्शिश कुनी, मा खता रेम तू बख्शिश कुनी, नारये इन्नी गफूरन मिज़नी। सखी कुछ अता हो नवाज होगा सदका, सखी कुछ अता हो नवाज होगा सदका। सदा दे रहे हैं सदा देने वाले, मिले कुछ के हैं तेरे दर के भिखारी, फकीरों को सुल्तान बना देने वाले। नबी जी हमें है सहारा तुम्हारा, नबी जी हमें है सहारा तुम्हारा, ये रिश्ता अजब है हमारा तुम्हारा। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि औलियाए उम्मतिहि उलमाए मिल्लतिहि उर्फाए तरीक़तिहि अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिरादर निस्बती सैयद साहब, सैयद इकबाल साहब, सैयद मोहम्मद फैसल साहब अलील हैं, दाखिली अस्पताल हैं। या अल्लाह इस महफिल के सब के तुफैल में या अल्लाह इस मर्द को सेहत और सलामती अता फरमा, सेहत और सलामती अता फरमा। या अल्लाह शिफा याबी के लिए जो ज़मीन के हाथों के ज़रिए मदद फरमा, हमारी दुआओं को उनके हक़ में कबूल फरमा। उनकी काबिशों कोशिशों को वसीला बनाकर तेरी बारगाह में पेश करते हैं। या अल्लाह सब के तुफैल में सेहत और सलामती अता फरमा। इलाही बहक से बनी फातिमा ये बार खौले ईमा को नी फातिमा, अगर दावतम रात कुनी वर कबूल मनो दस्त दामाने आले रसूल, इलाही दुआ सा कुनी मुश्किलात तुफैल मोहम्मद अलैहिस्सलात। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि औलियाए उम्मतिहि उलमाए मिल्लतिहि उर्फाए तरीक़तिहि अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम शुरकाए मजलिस को दिल की गहराई से मुबारकबाद। इस यकीन के साथ यहाँ से जाइए कि ताला हर आने वाले दिन को हमारी रोशन तर करता चला जाए। अल्लाह हम पर खुसूसी फजल फरमाए। आमीन। जज़ाकुमुल्लाह।